अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आरफा, हमेशा आप ही जवाब देती हैं, लोग समझेंगे क्लास में। Oh, here I am. ओह सॉरी। I got you. चले, वी डोंट वांट टू वेस्ट टाइम। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरह बकरा की आया नंबर 282 की वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेशन पूरी कर ली थी इन उर्दू एज वेल एज इन इंग्लिश। तो इंशाल्लाह आज हम वहीं से स्टार्ट करेंगे जहां हमने ख़त्म किया था, यानी कि नॉट ट्यूसडे बल्कि पिछले ट्यूसडे से। तो आया नंबर 282 की तफसीर में जाते हैं। मैंने आपको बताया था कि ये आया आपने खुद देखी थी कि अच्छी खासी लंबी आयत है, और मैंने आपको ये बताया था कि इस आयत को आयत दैन भी कहते हैं। दैन का क्या मतलब होता है? लोन या कर्ज। दैन, किसी को कर्ज देना, किसी को लोन देना। तो ये आयत जो है, आया नंबर 282 ऑफ सूरह बकरा, इसमें जो है कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स कह सकते हैं आप, या बुनियादी उसूल कह सकते हैं, जो इस्लाम ने इस्टेब्लिश किया हुआ है इस चीज के लिए, लोन ट्रांजैक्शंस के लिए। जब कोई किसी से लोन लेता है उसके लिए स्पेशली कैसा कॉन्ट्रैक्ट बनाना है और कैसे ट्रांजैक्ट करना है, उसके लिए बुनियादी उसूल है। द फर्स्ट प्रिंसिपल, सबसे पहला बुनियादी उसूल, यानी जो बेसिस है, जो बुनियाद है इस रूल का, ये है कि जब आप किसी से लोन लें तो उसके लिए एक टाइम पीरियड फिक्स करते हैं। फला डेट को आप लोन ले रहे हैं, फला डेट तक आप ये लोन रख सकते हैं, उसके बाद आपने फला डेट तक मुझे वापस करना है। किसी का माइक खुला हुआ है, प्लीज अपना माइक, आई थिंक रुखसाना का माइक खुला हुआ है, बंद कर दीजिए प्लीज। तो ये जो है एक टाइम पीरियड फिक्स करना होता है। सेकेंड रूल क्या है कि जो भी आपकी डिटेल्स हैं उस लोन की, ट्रांजैक्शंस की, दैट मस्ट बी डन इन राइटिंग। ठीक है, या तो एक नंबर 1 टाइम फिक्स करना है, नंबर 2 उसको लिख लेना है। और आपने देख लिया कि ये दोनों बातें बहुत क्लियरली कुरान में दी हुई हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है, जब हम किसी से बोरो करते हैं, फ्रेंड्स हैं या रिलेटिव्स हैं, तो जनरली क्या होता है, कहते हैं कि ओह क्या हम मतलब ऐसे लगता है जैसे हम ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं या वो हम पे ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं, और वो विटनेसेस भी नहीं लेते हैं। तो अब मैंने आपको जिस तरह लास्ट टाइम बताया कि जब, अगर समझे कि मैं आपसे लोन मांग रही हूँ, तो अगर मैं आपसे कहूंगी कि भाई इसको लिख लेते हैं, मैं लिख देती हूँ मैंने कितने पैसे लिए हैं, तो आप क्या कहेंगी? आप सामने से कहेंगी कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, आर यू क्रेजी, ये दिस इज रिडिकुलस, हम एक दूसरे को ट्रस्ट करते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस तरह की क्या होता है, अल्लाह को हमारे नेचर का पता है। अल्लाह नोज कि हम लोग लिखेंगे नहीं तो कुछ ना कुछ गड़बड़ होने का अंदेशा है। उस पॉसिबिलिटी को रोकने के लिए अल्लाह ताला ने यही कहा है कि हर चीज को रिकॉर्ड करें इन ब्लैक एंड व्हाइट, बिल्कुल क्लियरली रिकॉर्ड कर लें। और फिर क्या होता है, अगर हम नहीं रिकॉर्ड करते हैं तो कभी कभी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, डिस्प्यूट्स होते हैं, आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, और मियाँ बीवी के भी होते हैं और फ्रेंड्स के भी और रिलेटिव्स के भी होते हैं। मैंने देखे हैं ऐसे केसेस जिसमें वो कहते हैं कि हमने तो आपको ये लोन दिया था, कहते हैं ओ मैं तो समझा ये लोन नहीं है। तो इसी तरह मैं समझा आपने खर्च करने दिया था। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने बहुत क्लियरली बताया है कि इसको टाइम पीरियड लिख दो और उसको लिख दो। और तीसरी बात ये की है कि उसको विटनेसेस जो है वो अटेस्ट करें, यानी कोई भी ऐसी प्रोविजन ना छोड़ें, कोई भी ग्राउंड ना छोड़ें जिसमें कोई मिसअंडरस्टैंडिंग या कोई डिस्प्यूट या कोई आर्गुमेंट हो सके। उसके बाद इस आया में अल्लाह ताला ये कहते हैं कि ये जो राइटिंग है ये एक थर्ड पार्टी को करनी है। ये लिखेगा जो, ये एक थर्ड पार्टी करेगा, यानी मैं और आप नहीं, एक तीसरा बंदा करेगा, जो ताकि इंश्योर हो जाए कि इसमें कोई पार्शियलिटी नहीं है, टोटल इम्पार्शियलिटी हो, जस्टिस हो, इंसाफ हो और फेयरनेस हो। ठीक है ना? इससे क्या पता चलता है कि अल्लाह ताला हमको ये कह रहे हैं कि लिखने वाला जो है वो कोई ट्रस्ट वर्दी पर्सन हो, कोई रिलायबल बंदा हो। इसके बाद अल्लाह ताला ये भी कह रहे हैं कि जो राइटर है, जो कातिब है, जो लिख रहा है, जो स्क्राइब है, उसको क्या है कि उसको उसी तरह से रिकॉर्ड करना है जिस तरह से मैं उसे डिक्टेट करूंगी, उसी तरह से उसे रिकॉर्ड करना है, फेथफुली, विदाउट एनी इंटरफियरेंस। अपनी तरफ से कुछ ऐड नहीं करना है, कोई प्रेजुडिस नहीं करनी, कोई बायस नहीं करना है कि भाई ये कह रही है तो क्या हुआ मैं इसमें ये ऐड कर लूं। ठीक है ना? ऐसा नहीं करना है। एक और बात ये है कि अल्लाह ताला ने ये कहा कि उसके ऊपर ऑब्लिगेशन है, ये उसके ऊपर ऑब्लिगेशन, किसके ऊपर? राइटर के ऊपर, कि वो अपनी इस ड्यूटी को पूरी तरह से परफॉर्म करे और एज कॉम्पिटेंटली एज ही कैन, क्योंकि अल्लाह ने उसको ये एक कैपेबिलिटी दी है, ये एबिलिटी दी, ये टैलेंट दिया है कि वो अपनी कम्युनिटी को बेनिफिट कर सके बाय बिकमिंग अ स्क्राइब एंड बिकमिंग
ascribe for this transaction. In fact ये communal obligation है कि ये एक फर्द किफाया है, फर्द किफाया है कि कम्युनिटी में कोई ना कोई इस किस्म का काम करने वाला हो, और जो करेगा पैसे वो ले सकता है, लेकिन असल में फिर भी उसके लिए एक चैरिटी है, उसकी तरफ से एक ये सदका है, और इसके लिए अल्लाह ताला उसे रिवॉर्ड फरमाएंगे। इसके बाद सिर्फ यहाँ पर अल्लाह ताला ने रोका नहीं, इसी आयत में अल्लाह ताला कहते हैं राइटिंग किस तरह से कैरी आउट की जाए। यानी जो बोरोअर है, मैंने आपसे कर्जा मांगा है तो मैं डिक्टेट कराऊंगी, जो बोरोअर है वो डिक्टेट करेगा। वो इमला का लफ्ज युमलिल, आपको याद है इमला का लफ्ज यूज हुआ है कि वो जो है वो राइटर को इमला देगा, डिक्टेट करेगा, ये एक्नॉलेज करेगा कितना अमाउंट मैंने बोरो किया है, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है लोन के, कब वापस करना है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और ये क्या है, इसलिए कि मेरे अगेंस्ट कोई भी इनजस्टिस ना कर सके। मैंने खुद लिखवाया और स्क्राइब ने लिखा है टू सेफगार्ड एनी इनजस्टिस व्हिच मे बी डन टू मी, ठीक है ना। एट द सेम टाइम आया ये भी कह रही है, अल्लाह ताला ये भी कह रहे हैं, अपील कर रहे हैं एक तरह से बोरोअर को कि तुम्हारी कॉन्शियंस जो है वो तुमको, तुम्हारा जमीर जो है उसको जिंदा रखो, ऑनरेबल तरीके से, रिलायबल तरीके से और केयरफुली डिक्टेट करो जो तुम लोन की डिक्टेशन कर रहे हो। मतलब मेरी जिम्मेदारी भी है, कातिब की जिम्मेदारी भी है, लोन देने वाले की भी जिम्मेदारियां, सबकी जिम्मेदारियां। लेकिन आया जो है वो साथ साथ ये एडवाइस भी करती है कि अगर मैं अनएबल हूं, जो बोरो कर रहा है पैसे, इफ ही इज नॉट एबल, शी इज नॉट एबल टू डिक्टेट फॉर एनी रीजन, कोई भी रीजन हो सकती है, तो उसका कोई गार्डियन, उसका कोई अटर्नी, उसका कोई वकील, उसका कोई वली, उसका कोई ट्रस्टी जो है उसके बिहाफ पे सेम फेयरनेस के साथ वो काम कर दे। अच्छा, अब इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए लिख रहे हैं, लेकिन इस लिखने के बाद उसके लिए वैलिड होने के लिए इट शुड बी विटनेस्ड बाय 2 men, लिखा है ना, इट शुड बी विटनेस्ड बाय 2 men, रजुलान है, ठीक है ना। लेकिन अल्लाह ताला ने उसी वक्त ही कहा अगर 2 men आर नॉट अवेलेबल, रेडिली अवेलेबल, तो एक मर्द और 2 औरतें हों, और वो सब के सब कम्युनिटी में अच्छी स्टैंडिंग वाले हों और एक्सेप्टेबल हों दोनों पार्टीज को और कम्युनिटी में कि ये विटनेस बन सकते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि व्हाई 2 women, एक मर्द और 2 औरतें का क्यों कहा हुआ है? आंसर उसी आयत में दिया हुआ है। अल्लाह ताला ने साफ साफ बता दिया है कि अगर 2 औरतें, उनमें से एक कोई जरा सी भी फिसल जाए, कोई मिस्टेक कर ले, कि भूल जाए, तो दूसरी उसको रिमाइंड करा ले, उसको करेक्ट कर ले इफ नीडेड। मेरी प्यारी बहनों, मैं आपको कहती हूँ इसको अपने दिलों पे ना लो, प्लीज डोंट टेक इट टू योर हार्ट्स। हम वेदर वी अंडरस्टैंड और नॉट कि अल्लाह की इसमें क्या विजडम है, हमने बिलीव करना है, हमारा ईमान है कि अल्लाह इज द क्रिएटर। हमने ये बिलीव करना कि अल्लाह की नॉलेज और अल्लाह का विजडम जो है दैट इज एब्सोल्यूट, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। और हमने ये, हमारा ईमान है कि अल्लाह नोज व्हाट्स बेस्ट फॉर अस, और हमें अल्लाह की नॉलेज, विजडम और उसके लॉज को ट्रस्ट करना, ये अल्लाह का लॉ बन गया है। प्लीज अंडरस्टैंड, मेन किसी तरह भी वुमेन के साथ इस आयत में कंपेयर नहीं किए जा रहे हैं। ये औरत मर्द की कंपैरिजन की आयत नहीं है। आपको पता है, पहले भी हम पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला ने कहा वो आपके लिए लिबास है और आप उनके लिए लिबास हो। लिबास एक ही चीज होती है, लेकिन यहाँ पर लोग खामखा से, यानी कि इसका ये मतलब नहीं है कि एक मर्द जो है वो 2 औरतों के बराबर है, एक मर्द जो है वो 2 औरतों के बराबर है, इसलिए मर्द जो है वो बहुत ऊंची चीज है, औरत जो है वो बेचारी 2 औरतों को मिला के एक मर्द बनता है, नहीं, इसका ये मतलब नहीं। हमें सबको मालूम है, किसी का माइक खुला हुआ है, प्लीज अंडरस्टैंड करें कि हम सब के अलग अलग रोल्स हैं, औरतों के अलग रोल हैं, मर्द के अलग रोल हैं, अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। और मर्द की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपनी औरतों की, अपनी फैमिली की टेक केयर करें, उनकी प्रोटेक्शन करें, उनकी टेक केयर करें, उनके लिए अर्न करें, उनके लिए कमाएं और उनको प्रोवाइड करें, ठीक है ना। ये मर्द की जिम्मेदारी, औरतों की नहीं है। हम कितना भी खाएं, हमारे ऊपर कितना भी कमाएं, हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि हम अपने मर्द को, अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को खिलाएं। हम अपने पैसे अपनी मर्जी से यूज कर सकते हैं, ये अच्छी बात है कि हम अपनी फैमिली पे यूज करें, लेकिन हम पे ये जिम्मेदारी नहीं है। तो फाइनेंशियल मैटर्स जब अर्न करने की है, वो सब किस पे है? मर्द के ऊपर ज्यादा है, जिम्मेदारी उसके ऊपर है। और हमारा इसमें एक्सपीरियंस नॉर्मली जो है, मेरा एक्सपीरियंस तो बहुत कम है, आप में से कोई बिजनेस में जाती होंगी, जॉब करती होंगी, तो आप लोगों को इसमें शायद ज्यादा एक्सपीरियंस होगा। जॉब मैंने भी इतने साल की है, लेकिन मुझे कोई बिजनेस ट्रांजैक्शंस नहीं करने पड़े पर्सनल लेवल पे। हमारी एज अ कॉर्पोरेट, एज अ कंपनी, एज अ यूनाइटेड नेशंस जो भी होता था, बड़े होल स्केल पे, लार्ज स्केल पे होता था।
تو اس لیے مجھے اتنا آئیڈیا نہیں ہے، لیکن آپ لوگوں میں سے ہوگا کسی کو، سو آئی ایم ناٹ انڈر سیئنگ کہ آپ میں سے کسی کو نہیں آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کسی چیز میں مردوں کو تھوڑا ایک درجہ دیا ہوا ہے یہ کمانے کا اور اپنے فیملی کا خیال رکھنے کا، اور ہمارے لیے کہ لیکن آپ کو پتا ہے نا، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ مرد پریگننٹ نہیں ہو سکتا ہے، کچھ بھی کر لے مرد پریگننٹ نہیں ہو سکتا ہے، اپنا سیکس بھی چینج کر لے پھر بھی پریگننٹ نہیں ہو سکتا ہے. اور مرد جو ہے وہ اپنے بچوں کو بریسٹ فیڈ بھی نہیں کر سکتا، نرس بھی نہیں کر سکتا ہے، بوٹل لے کے دودھ پلا سکتا ہے لیکن خود سے بریسٹ فیڈ نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، نہ اس کا بچہ ہو سکتا ہے خود سے اور نہ وہ دودھ پلا سکتا ہے. تو ہماری یہ رسپانسبلٹی، عورتوں کی مین رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اچھے بچے، جب ہمارے بچے پیدا ہو پہلے ان کو بیئر کریں، اپنے رحم میں رکھیں، پھر اس کے بعد وہ پیدا ہو، وہ ساری ڈلیوری کے لیبر کے اس میں سے گزریں، پھر ان کو نرس کریں، ان کو بریسٹ فیڈ کریں، ان کے لیے کیئر کریں اور ان کو اس طرح سے ریز کریں کہ وہ اچھے مسلمان بنیں. اور کس چیز کے ساتھ؟ پیشنس کے ساتھ، لو کے ساتھ، کمپیشن کے ساتھ. اور پھر اس کے علاوہ عورتوں کی ذمہ داری گھر کو سنبھالنے کی بھی ہے. میں نہیں کہہ رہی ہوں عورتوں کو جھاڑو دینا اور کھانا پکانا ضروری ہے، میں یہ کہہ رہی ہوں اس گھر کی اوور آل جو مینجمنٹ ہے تو وہ اسلام نے کیا کہا ہے، مطلب اسلام کا لفظ تو نہیں ہے لیکن عربوں کا لفظ ہے، وہ عورت کو کہتے ہیں رب البیت. بیت آپ کو پتہ ہے گھر کو کہتے ہیں، رب آپ کو پتہ ہے جو اس کو مینج کرنے والا، اس کو بڑھانے والا. تو رب البیت عورت کے لیے یوز ہوتا ہے، اس کو رب البیت بھی کہتے ہیں، ربۃ البیت بھی، کیونکہ رب چونکہ دونوں کے لیے یوز ہوتا ہے تو اسی لیے رب البیت یوز کرتے ہیں. شریعہ نے بھی دیکھیں جب بچہ پیدا ہوتا ہے، چھوٹا بچہ ہوتا ہے، اگر طلاق ہوتی ہے کچھ ہوتا ہے تو شریعہ بھی کہتے ہیں کسٹڈی پہلے ماں کو ملنی چاہیے، ماں کو ملنی چاہیے چھوٹے بچوں کی، کیونکہ ماں ہی کے پاس وہ پہلا اسکول ہے، پہلا مدرسہ ہے جس میں بچے پڑھ کے بڑے ہو کے وہ چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، وہ جو بڑے بڑے لیڈرز بنتے ہیں، بڑے بڑے اسکالرز بنتے ہیں، بڑے بڑے عالم بنتے ہیں، کہاں سے بنتے ہیں؟ سب سے پہلا اسکول ان کا جو پرائمری اسکول جو ہے، ایلیمنٹری اسکول جو ہے، ماں کی گود ہے. بڑے بڑے لیڈرز نے بھی کہہ دیا، میں نے آپ کو شاید اس دن کہا تھا کہ آئی تھنک نیپولین نے کہا تھا گیو می اے گڈ مدر اینڈ آئی گیو یو اے گڈ نیشن، اگر میں صحیح کہہ رہی ہوں، مجھے یاد ہے تو بچپن میں کہیں یہ سنا تھا. اس سے بڑھ کے اور کیا آنر ہم کو مل سکتا ہے، کیا ورچو ہم کو مل سکتی ہے کہ بچے جب بڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نام باپ کا آتا ہے لیکن کام کس نے کیا ہوتا ہے سب کو پتا ہوتا ہے، ہر مرد کو پتا ہوتا ہے کہ ٹرین کرنے والا کون ہے، ہمارے بچوں کی عادتیں ٹھیک کرنے والا کون ہے، وہ عورت ہے، ہماری بیوی ہے. اسلام اسی لیے انکریج کرتا ہے کہ بچے جو ہیں وہ اسپیشل کیئر کریں اپنے پیرنٹس کی اور خاص کر اپنے ماں کی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے آ کے پوچھا، او میسنجر آف اللہ، ہماری کمپینین شپ کا سب سے زیادہ ڈیزرونگ کون ہے اس دنیا میں؟ انہوں نے کہا آپ کی ماں. پھر دوبارہ پوچھا، سیکنڈ ٹائم انہوں نے کہا آپ کی ماں. تھرڈ ٹائم پوچھا، انہوں نے کہا آپ کی ماں. 3 times. اس کے بعد جب 4th ٹائم پوچھا، and then your father and those who are closest in order of closeness. یہ حدیث مسلم میں ہے. اس سے زیادہ آنر کیا ہے؟ سب سے زیادہ ماں کو رسپیکٹ کرنا ہے، سب سے زیادہ رسپیکٹ نہیں کمپینین شپ ڈیزرو کرتی ہے ماں. پھر بھی آپ لوگوں میں سے مجھے پتا ہے، میں بھی اور آپ بھی، ہم سب کے سب بادر ہو جاتے ہیں جب لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں جسٹ فار دا سیک آف کرٹیسزم، جب لوگ تنقید برائے تنقید کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو سنیں گے او عورت کی وٹنس تو صرف ہاف ہے مین کی، او عورت تو ناقص العقل ہے. یہ لفظ میں نے خود سنا ہے پاکستان میں، لوگ کہتے ہیں، مولوی لوگ کہتے ہیں کہ ناقص العقل. ناقص العقل، ناقص کا مطلب اس میں کوئی ویکنس ہے، اس میں کوئی نقص ہے. یہ بالکل غلط بات ہے. ڈو ناٹ فال فار دس پلیز، یہ غلط انٹرپریٹیشن ہے، آپ اس ٹریپ میں نہ پھنسیں. اوکے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور خلفائے راشدین کے زمانے میں ویمن جو تھے ان کو ویلڈ جینوئن وٹنسز اور اوتھینٹیکیٹرز ان کو سمجھا جاتا تھا بہت امپورٹنٹ میٹرز میں. اور مسلم اسکالرز میں بڑے بڑے عالموں نے، بڑے بڑے لوگوں نے جو حدیثیں عورتوں نے رپورٹ کی ہیں، جو عورتوں نے نیریٹ کی ہیں، ان کو ایکسیپٹ کیا without any discrimination between a man and a woman. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی کتنی احادیث ہیں. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اکنالج کیا کہ ان کی جو وائف ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ایز اے ریلیجس اتھارٹی اینڈ ایز اے وٹنس، انہوں نے کہا کہ جو میں نے پڑھایا ہے ان سے پوچھو. اور سارے یہ جو خلفائے راشدین ہیں، جو صحابہ ہیں، یہ جا کے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے سیکھتے تھے فقہ کے سوالات، ان سے جا کے پوچھتے تھے. قرآن میں بھی کوئی چیز انکلیئر ہوتا تھا تو ان سے جا کے پوچھتے تھے. پھر آپ دیکھیں کہ اگر اس لیول پہ، ہائیسٹ میٹرز آف دین پہ، اگر عورت کی ایویڈنس ایکسیپٹیبل ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک لون کے ٹرانزیکشن میں عورت کی نہ ایکسیپٹیبل ہو؟
تو یہ اس لیے اس میں کوئی وزڈم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کو یہ بھی قصہ ہے کہ جب وہ پہلی دفعہ ان پہ جب ریولیشن آئی وہ بہت گھبرا گئے, جب جبریل نے آ کے ان کو زور سے بھینچا اور اقرا بسم ربک الذی خلق کہا تو وہ بھاگے بھاگے گھر آئے, پورے پسینے میں تھے, شرابور تھے, اور انہوں نے کہا زملونی زملونی, میرے اوپر کمبل ڈالو. کون تھا اس وقت ان کے پاس؟ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا. انہوں نے کنونس کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ کے اوپر نبوت آئی ہے, آپ اللہ کے پروفٹ بننے کے قابل ہے. کیوں؟ اور بہت ساری لسٹ انہوں نے بتائی, ہمارے سیرہ کے کلاسز میں ہم یہ سب ڈسکس کر چکے ہیں. تو she was the witness, she became the only witness and she was the first person جنہوں نے اسلام کو ایکسیپٹ کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آنے پہ فرسٹ پرسن کس نے کیا؟ عورت نے. کون؟ ان کی وائف خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے. اس کے بعد پھر کیا؟ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کو پتا ہے نا کہ جو باغی لوگ آ گئے تھے, ریبیلز آ گئے تھے, انہوں نے جمپ کیا ان کے گھر میں اور انہوں نے ان کو شہید کرنے کی کوشش کی. شہید تو انہوں نے کر دیا, ٹھیک ہے, لیکن اس وقت کون تھا وہاں پر موجود؟ ڈائلا, ان کی جو چھوٹی وائف تھی وہ موجود تھی, ینگ سی تھی. انہوں نے کوشش کی کس طرح ڈیفینڈ کرنے کی, عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی. اسی کوشش میں ان کے 3 انگلیاں بھی کٹ گئیں. تو وہ انہوں نے ریزسٹ بھی کیا, ان کی 3 انگلیاں بھی کٹ گئیں. اینڈ شی واز دی اونلی آئی وٹنس. اور جو ان سے پوچھا گیا کہ آپ اس انسیڈنٹ کی ڈیٹیل بتائیں, اور اس انسیڈنٹ کی ڈیٹیل صرف انہوں نے بتائی, اور اس کو پرفیکٹلی کمپلیٹ اینڈ لیگل تمام صحابہ نے ایکسیپٹ کیا. تو جو سلطانی گواہ ہوتا ہے, جو آئی وٹنس ہوتا ہے, وہ جینڈر سے اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جس طرح عورتوں کی چیزیں ہوتی, فیمیل میٹرز ہوتی ہیں, اس میں اگر ایک عورت بھی, 2 عورتوں کا نہیں, ایک عورت بھی بول دینا کہ یہ ہے, اس طرح کا معاملہ ہے, تو اس کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا کیس تھا جو کہ ایک مڈ وائف جو کہ دائی ہوتی ہے, بچے پیدا کرتی ہے, اس کی ججمنٹ پہ, اس کی ایویڈنس پہ, اس کی ججمنٹ نہیں, اس کی ایویڈنس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ججمنٹ دی. تو ایسی چیزیں ہوتی ہیں جیسے ڈیورس ہو گیا, پریگننسی اسٹیبلش کرنے کے لیے, پیٹرنیٹی کے لیے, ریپ کے لیے, ایسی چیزوں کے لیے عورتیں ہی ہوتی تھیں. اور ابھی بھی زیادہ تر اگر ہمارے پاس یہ پیٹرنیٹی ٹیسٹ وغیرہ نہ ہو تو پھر کیا ہوگا, یہ عورتیں ہی اسٹیبلش کرتی ہیں, اور مرد عورت کو جا کے عورت ہی چیک کرتی ہے. اور ایک مسکنسیپشن ہے, نان مسلمس بار بار ریپیٹ کرتے رہتے ہیں, اور نان مسلمس کو سن کے ہماری مسلم عورتیں بھی اور مسلم مرد بھی یہ سب ریپیٹ کرتے رہتے ہیں. وہ کیا ہے؟ گیونگ ٹیسٹمنی. اب اس آیت میں جو ہم دیکھنا ہے, جو شہادت کیا لکھا ہوا ہے نا, شہادہ دینا, ایویڈنس دینا, ٹیسٹیمنی دینا, وہ اسلام کو اکیوز کرتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ عورتوں کے ساتھ ناانصافی کر رہا ہے, عورتوں کا ریڈیکیول کر رہا ہے, عورتوں کا مذاق اڑا ہے. یہ مسکنسیپشن ہے, اور بہت سارے ایمیننٹ پرومیننٹ اسکالر جو ہیں انہوں نے اس کو کلیئر کیا ہے کہ یہ کرٹکس جو ہے یہ صرف تنقید برائے تنقید کر رہے ہیں, اس میں یہ بیس لیس ہیں, اس میں کوئی سچائی نہیں, کوئی حقیقت نہیں ہے, دے آر جسٹ بینگ انفیئر. تو اب میں تمام اسکالرس کی جو آرگیومنٹس ہیں اس کی ڈیٹیل میں نہیں گھسوں گی, لیکن کچھ اسکالرس کی میں آپ کو کوٹ کر کے جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جو آپ کو اس ایشو کو انڈرسٹینڈ کرنے میں مدد کریں گی, وہ میں تھوڑا سا آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں, تاکہ کل کو اگر آپ کے ساتھ کوئی یہ بحث کرے تو آپ اس قابل ہوں کہ آپ ان کو بتا سکیں کہ اسلام یہ نہیں کہہ رہا ہے, قرآن یہ نہیں کہہ رہا ہے. میں نے آپ کو جس طرح بتایا کہ ٹیسٹیمنی جو ہے وہ ایک obligation ہے, ایک رسپانسبلٹی ہے, اور اس کی کنڈیشن سیکس پہ بیسڈ نہیں ہے. 2 کرائٹیرین ہے اس کے لیے, 2 کرائٹیریا ہیں. نمبر 1, the witness must be just, انصاف پسند ہو, اینڈ ٹروتھفل. دونوں چیزیں ایک میں آ گئی, یعنی ٹرسٹ وردی ہو, وہ انصاف پسند ہو اور سچ بولنے والا, ریگارڈلیس آف سیکس, مرد ہو یا عورت. نمبر 2 کرائٹیرین یہ ہے کہ the witness must have some knowledge about the case. اگر اس کیس کا اس کے پاس کوئی نالج ہی نہیں ہے تو وہ کیسے اس کو پتا چلے گا کہ میں کیا وٹنس کر رہی ہوں. تو he or she should be aware of the case, اور اس کو اس کیس کے بارے میں نالج ہو. اس کو لائر ہونا ضروری نہیں ہے, اس کو ایک کیس کے بارے میں پتا ہو کہ کیس کیا ہے, تاکہ وہ وٹنس کر سکے. ریممبر, ایک عورت کی ٹیسٹیمنی جو ہے, ایک عورت کی ٹیسٹیمنی جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایکسیپٹ کی. کس چیز کے لیے؟ رمضان کے چاند کے لیے. جب رمضان کا چاند آتا ہے کتنے جھگڑے ہوتے ہیں, آپ نے دیکھا پاکستان میں تو چاند دکھتا ہی نہیں ہے کبھی پہلے دن, ہمیشہ دوسرے تیسرے دن ہی دکھ رہا ہوتا ہے. سوری, تیسرے دن نہیں, لیکن وہ بس وہاں کسی کو نہیں دکھ رہا ہوتا ہے. اور جب دکھ رہا ہوتا ہے تو پورے فرنٹیئر میں لوگوں کو چاند دکھ بھی رہا ہو, 100 شہادتیں بھی آ جائیں, تو فرنٹیئر کے علاوہ باقی لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. تو ٹیسٹیمنی, اگر ایک عورت بھی چاند دیکھ کے بتا دیتی تھی نبی صلی اللہ علیہ
वसल्लम को उसका एक्सेप्ट किया जाता है। अब भी वही रूल है, अगर एक औरत देख ले, कहे कि मैंने चांद देखा है रमजान का, उसका एक्सेप्ट करना चाहिए। इसी तरह औरतों के इश्यूज मैंने आपको पहले बताया, वो भी सिर्फ एक औरत अगर देती तो वो भी एक्सेप्ट किया जाता है। इसके बारे में इब्न कुदामा वो कहते हैं, अल मुगनी में उन्होंने कहा है कि उसमें से कुछ चीजें मैंने डाली हैं, पूरा अल मुगनी हम नहीं पढ़ सकते इस वक्त, कि द टेस्टिमनी ऑफ अ जस्ट वुमन, एक फेयर वुमन, एक जस्ट वुमन, इंसाफ पसंद वुमन जो है एक औरत की, इज एक्सेप्टेड इन मैटर्स दैट मेन डू नॉट नो, that men do not know, नहीं कहेंगे, men do not know much about, such as nursing हो गया, दूध पिलाना, चाइल्ड बर्थ, मेंस्ट्रुएशन, ये अभी हम कर चुके हैं। इद्दत का आपको पता है ना, पीरियड्स के साथ ताल्लुक है, पीरियड कब स्टार्ट हुआ कब खत्म हुआ, तो वो जब इद्दत, अगर एक औरत बोलती है मेरी इद्दत खत्म हो गई लेकिन उसकी नहीं खत्म हुई तो कौन देखेगा, एक औरत ही चेक कर सकती है ना। एंड सिमिलर केसेस, इसमें कोई डिस्प्यूट नहीं है, कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं है, कितने भी स्कॉलर्स हैं, कितने भी इमाम है, किसी के भी कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं है। और इसको इब्न खुदामा का, जिस तरह मैं कह रही हूँ, उन्होंने मुगनी में लिखा है, लेकिन उन्होंने फिर एक और जगह पे उन्होंने इस रूलिंग को और ज्यादा क्लियरली बताया कि द टेस्टिमनी ऑफ वन वुमन इज एक्सेप्टेड इन 5 मैटर्स: चाइल्ड बर्थ, द क्राई ऑफ अ न्यूबॉर्न बेबी, nursing मतलब breastfeeding, conditions hidden under the clothes such as virginity and leprosy, ये औरत वर्जिन है कि नहीं है, और लेप्रेसी जो कूड़ का मर्ज होता है वो इसके अंदर है कि नहीं, कपड़ों में, बाहर से तो नहीं नजर आता है ना। और नंबर 5, टर्मिनेशन ऑफ द वेटिंग पीरियड, यानी इद्दत कब इसकी खत्म हुई। उक़बा इब्न अल हारिस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी थे, उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, उनको बताया, उनसे पूछा कि मैंने एक औरत से शादी की, लेकिन एक फीमेल स्लेव आई मेरे पास और मुझे कहने लगी कि मैंने तुमको, आपको और इस औरत को दूध पिलाया, इससे क्या हुआ, दोनों बहन भाई बन गए ना, बहन भाई की शादी तो नहीं हो सकती। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त उनको ऑर्डर दिया कि आप सेपरेट हो जाएं, उसको डिवोर्स कर दें, आपकी शादी नहीं हो सकती। अब ये बताइए कि किसके कहने पे हुआ। इब्न क़य्यम रहमहुल्लाह इस पे कमेंट करके कहते हैं, दिस मीन्स दैट द टेस्टिमनी ऑफ वन वुमन वाज एक्सेप्टेड इवन दो शी वाज अ फीमेल स्लेव। एक तो वो स्लेव थी, फीमेल थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका एक्सेप्ट किया। झूठ भी बोल सकती थी, हम कहते हैं ना कि वो झूठ बोल सकती हैं, औरतें भूल सकती हैं, औरतें गड़बड़ कर सकती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि तुम मुसलमान नहीं हो, तुम स्लेव हो, तुम फीमेल हो, नहीं, उसकी बात मान ली। हो सकता है वो मुसलमान हो गई हो, बिकॉज अगर वो स्लेव पहले थी, स्लेवरी से निकल आई हो, या हो सकता है स्लेवरी में ही मुसलमान हो गई हो, ये डिटेल्स हमें नहीं पता। इतना हमें पता है कि शिवद मेरे मुंह से निकल गया, मुसलमान नहीं थी, क्योंकि स्लेव्स यूजुअली मुसलमान नहीं होती थी, तो इसीलिए वो कहते हैं शी वाज अ फीमेल स्लेव, और उसका एक्सेप्ट किया। और इब्न क़य्यम रहमहुल्लाह ने बड़े प्यारे तरीके से बात की, लेकिन इनसे ज्यादा प्यारे तरीके से एक और बात किया मारूफ अल दवालिबी रहमहुल्लाह, उन्होंने इसको और एलिगेंटली बताया हमारे लिए, मेरे और आपके लिए, ताकि हम इस बात को समझ सकें। द शरिया जनरली प्लेसेस मोर एम्फेसिस on the testimony pertaining to financial issues by adding another man beside the first. दो आदमियों की जरूरत है ना, शुरू में ही ना, अगर एक वुमन ने तो वहां दे दिया टेस्टिमनी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ले लिया, फीमेल स्लेव ने दिया, लेकिन फाइनेंशियल इश्यूज है तो उसको जरा, चूंकि वो ज्यादा एम्फेसिस उसको दिया है शरिया ने, तो उसमें कहते हैं कि एक मर्द का नहीं है काफी, कहीं भी नहीं लिखा एक मर्द, 2 मर्द बिसाइड द फर्स्ट मैन इन ऑर्डर टू कंफर्म हिज टेस्टिमनी, मतलब के 2 मर्द होना जरूरी है, एंड टू रिमूव एनी डाउट, कोई भी शक ना हो, इसके लिए 2 मर्दों की जरूरत है। आप याद रखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है मेरे और आपके लिए, ठीक है ना। अब इमेजिन करें, इसको मर्द ये नहीं समझते कि हमारे लिए डिग्रेडिंग है, ये नहीं कहते हैं कि 2 मर्दों की जरूरत क्यों है, एक मर्द क्यों काफी नहीं है। औरतों को रिडिक्यूल करना ठीक है, औरतों को ह्यूमिलिएट करना ठीक है, औरतों का मजाक उड़ाना ठीक है, लेकिन मर्द ये नहीं सोचता कि 2 लोगों की जरूरत है। फिर दूसरी बात ये है कि सिंगल, हाँ वही बात है, रिपीट हो रहा है कि सिंगल मैन कैन नेवर बी, उसकी टेस्टिमनी कैन नेवर बी एक्सेप्टेड इन इवन द मोस्ट ट्रिवियल फाइनेंशियल इश्यूज। बहुत छोटा फाइनेंशियल इश्यू भी है तो भी, एक छोटा सा लोन है, उसके लिए भी आपको 2 मर्दों की जरूरत है। जबकि वुमेन वो एक्सेल करते हैं, जबकि वो सोल टेस्टिमनीज देती, अकेली टेस्टिमनीज देती है विदाउट एनी मेन इन मोर सीरियस मैटर्स।
फाइनेंशियल मैटर इज सीरियस, लेकिन वो लोन 100 रुपए का भी हो सकता है. लेकिन सबसे ज्यादा सीरियस क्या है? विटनेस टू चाइल्ड बर्थ. चाइल्ड बर्थ से क्या पता चलता है? मैं विटनेस हूं, मुझे पता चल रहा है कि ये इसी का बच्चा है, जिससे लीनियज पता चलती है और जिससे इनहेरिटेंस का पता चलता है. कल को कोई बच्चा आके कहते नहीं मैं इसका हूं, ये मेरा बच्चा है, वो मेरा बच्चा है, किसी और के बच्चे को लाके इनहेरिटेंस हासिल करने के लिए लोग गलत गलत काम करते हैं. इनहेरिटेंस के लिए तो लोग एक दूसरे को मार देते हैं. तो ये क्या नहीं है एक बच्चा पैदा करके लाके बता दो कि ये मेरा बच्चा है. तो ये बहुत एक इंसाइटफुल रिस्पॉन्स है फॉर दोज जो अक्यूज करते हैं इस्लामिक टीचिंग्स को, जो ये कहते हैं कि इस्लाम जो है वो women से men को प्रिफर करता है ओवर women regarding testimony. ठीक है ना? The testimony of a woman is sometimes even preferred to that of men. Even preferred. For example, मैंने एग्जाम्पल आपको देना है कि अगर एक मैरिज हुई, उसमें मियाँ बीवी ने एक दूसरे को कुछ चीजें बताई, कुछ चीजें छुपा दी, कोई डिफेक्ट था, डिफेक्ट ऐसा था कि या मर्द में था औरत में था, उस डिफेक्ट को अगर छुपा दिया था तो क्या हो सकता है? दोनों में से आइदर मियाँ बीवी जो भी था वो उस मैरिज को कैंसिल कर सकते हैं, नल एंड वॉइड करवा सकते हैं, बिकॉज आपने झूठ बोला, आपने डिफेक्ट को छुपा के रखा, तो उसमें वो कैंसिल कर सकते हैं मैरिज. तलाक की बात ही नहीं है, खुला की बात ही नहीं है, इसमें क्या कैंसल. अगर उनके व्यूज डिफर कर रहे हैं डिफेक्ट को डिफाइन करने के लिए, तो फिर टेस्टिमनी किसकी ली जाती है? एक रिलायबल फीमेल विटनेस. रिलायबल फीमेल विटनेस जो है उसका दोनों साइड्स को एक्सेप्ट करना पड़ेगा. कितनी बड़ी बात है, पूरी मैरिज कैंसल, नल एंड वॉइड हो गई. एक और क्लैरिफिकेशन है, एक और थिंग नहीं, एक और क्लैरिफिकेशन है कि हम दो लफ्ज यूज करते हैं. एक तो ये टेस्टिमनी. टेस्टिमनी जो हम यूज करें शहादा इज डिफरेंट फ्रॉम अ नरेशन. नरेशन के क्या मतलब है? कुछ बयान करना, कुछ बयानिया आप कह लें. सो टेस्टिमनी एंड नरेशन आर डिफरेंट. ठीक है ना? टेस्टिमनी को हम शहादत कहते हैं और नरेशन को कोई भी बयान करना या बयानिया कह देते हैं. ठीक है ना? अब नरेशन ऑफ वन वुमन इज एक्सेप्टेड इन एवरी मैटर इन इस्लाम. नरेशन, ठीक है ना? वन वुमन इज एक्सेप्टेड, वो जो बयान करेगी इन एवरी मैटर, इवन इन हदीस. आपने देख लिया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कहा कि आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा जो है, बाकी और भी जो सलमा, जिन्होंने जो भी उन्होंने अहादीस हैं उनसे मुतल्लिक उनको कहा कि एक्सेप्ट करो. आयशा रदी अल्लाह ताला वाज एन अथॉरिटी. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अथॉरिटी दी थी कि सेम ऑथेंटिसिटी है जिस तरह के मर्द करते हैं, इनकी अहादीस भी उतनी ऑथेंटिक है. और किसी ने भी आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा या किसी भी औरत की हदीस को रिजेक्ट नहीं किया बिकॉज शी वॉज अ फीमेल. हो सकता है इसनाद में कुछ गड़बड़, हो सकता है मतन में कोई गड़बड़. हदीस आप पढ़ चुके हैं, ठीक है ना? हम लोगों ने काफी डिटेल में हदीस का कोर्स किया था. इसनाद और मतन में कुछ है तो वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि एक औरत ने कहा है तो उसकी वजह से उसको रिजेक्ट नहीं किया जाएगा. इट हैज टू बी एक्सेप्टेड अगर वो ऑथेंटिक है. तो हमें ये सब अंडरस्टैंड करना है कि रिलीजियस इश्यूज जो हैं वो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट हैं और उसके लिए टेस्टिमनी जो है वो एक जरूरी है. ठीक है ना? और सॉरी, नरेशंस जो हैं वो रिलीजियस इश्यूज के हैं, वो मोर इम्पोर्टेंट हैं देन द टेस्टिमनी. रिलीजियस इश्यूज के जो नरेशंस हैं दे आर मोर इम्पोर्टेंट देन द टेस्टिमनी मेड इन अ ट्रायल. एक और क्लैरिफिकेशन जो मैं आपको बता रही थी, क्रिटिक्स जो है वो कंफ्यूज करते हैं बिटवीन शहादा, टेस्टिमनी एंड इशहद. इशहद क्या चीज है? एफिडेविट. आपने ये नाम सुना हुआ होगा. अक्सर हमें एफिडेविट देना पड़ता है कि हमने ये किया, हमने ये फला हमारे ये है, ये अपना एक देना पड़ता है ना, अपने खुद से एक देना पड़ता है. ठीक है ना? उसको इशहद या एफिडेविट कहते हैं. अगर कोई डॉक्यूमेंट्स मौजूद नहीं है तो हमें खुद से लिखना पड़ता है कि मैं ये हूँ और ये मेरे बच्चे हैं और ये मेरा शौहर है और ये मेरा फला. तो इसको भी लोग कंफ्यूज कर देते हैं. यहाँ जो है स्कॉलर्स बता रहे हैं कि आया 282 सूरह बकरा जो अभी हम पढ़ रहे हैं, दिस एक्चुअली डज नॉट डील विद टेस्टिमनी, इट डील्स विद इशहद. इशहद. अब टेस्टिमनी और इशहद में बहुत कम फर्क है. वो कहते हैं कि जब टेस्टिमनी है उसमें जज जो है इट नीड्स कॉन्फर्मेशन फ्रॉम अ विटनेस. द जज नीड्स अ कॉन्फर्मेशन फ्रॉम अ विटनेस. एक शहादत होनी चाहिए, टेस्टिमनी होनी चाहिए, एक विटनेस होना चाहिए, एक गवाह होना चाहिए. एंड इट डज नॉट डिपेंड ऑन सेक्स. It doesn't depend on sex. उसका मतलब मर्द हो या औरत है. It depends only on the judge's assurance कि truthful है, ये testimony सही है, बंदा या बंदी reliable है, और कितने भी नंबर ऑफ विटनेसेस हैं डजंट मैटर, एक भी आकर अगर एविडेंस दे दे. अगर जज
assured है कि ये वैलिड है, ये एविडेंस, ये जो टेस्टिमनी ये वैलिड है, तो वो अप्रूव करता है किस चीज को, ये भी गौर से सुने, वो अप्रूव करेगा अगर 2 मर्द हैं तो भी अप्रूव करेगा, 2 औरतें हैं तो भी अप्रूव करेगा, 1 मर्द है तो भी अप्रूव करेगा, 1 वुमन है औरत है तो भी अप्रूव करेगा, 1 मैन एंड 2 women है तो भी अप्रूव करेगा, 1 woman and 2 men है तो भी अप्रूव करेगा, 1 single man और 1 single woman है तो भी अप्रूव करेगा. Doesn't matter, the number doesn't matter, the sex doesn't matter. वो जज को श्योर होना चाहिए कि ये रिलायबल सही एविडेंस है. तो the sex of the witness according to which the judge passes his ruling has no effect. कोई effect नहीं है on his decision or her decision. जज भी आप देखें औरत भी हो सकती है. तो इस आया 282 ऑफ सूरह बकरा जो है ये रिफर करती इस हद को, उसका मतलब ये है कि ये जज के पास जाने के लिए नहीं है, ये विटनेस के लिए वहां जाके नहीं है, ये एक एफिडेविट है, यानी डेटर जिसने पैसा लिया है वो कंफर्म करता है कि हाँ मैंने पैसे लिए, उसने लिख कर दिया कि हाँ मैंने पैसे लिए, मेरी एफिडेविट है, मैं लिख कर दे रही हूँ कि मैंने पैसा लिया है और ये टर्म्स एंड कंडीशंस है. इट डज नॉट रेफर टू एनी टेस्टिमनी जो कि जज जाके रूल करेगा. वो जज जो रूल करेगा वो अगर आप केस बना के जज को देंगे और एविडेंसेस देंगे तब जाके वो बात आएगी. फिलहाल जज तक बात ही नहीं है, केस की और कोर्ट की बात ही नहीं है. इस वक्त जो है ये आया जो है सिर्फ मुझे एड्रेस कर रहा है, डेटर को जो लोन मांग रहा है उसको एड्रेस कर रहा है, जज को नहीं एड्रेस कर रहा है. ओके, ये बात याद रख लें. इस आयत का मतलब ये है. दूसरी बात ये कि हर किस्म के डेट्स को नहीं एड्रेस कर रहा है, ये एक सर्टेन टाइप ऑफ डेटर को एड्रेस कर रहा है. वो डेटर जिसने एक लोन लिया है, एक फिक्स टर्म के लिए लिया है और जिसको राइट डाउन किया हुआ है एक कातिब ने, और वो कातिब जो है वो भी ऑनेस्ट है. देखिए ये सब चीजें, ये सब तमाम कंडीशंस हो के एक लोन है, थोड़े से पैसे मैंने आपसे लिए उस पे है. इब्न तैमिया ने इसको जस्टिफाई किया कि ये जो विजडम है ये अल्लाह ताला ने जो दी है ये इसलिए दी है कि नॉर्मली वेमेन जो है वो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस में अपने सोशल कॉन्टेक्ट में वो नहीं जाती हैं. लेकिन उन्होंने साथ ये कहा, बहुत ब्यूटीफुल पॉइंट, if the woman gained experience and fully understands these matters, then her testimony would be regarded as equivalent to that of a man. अगर उसके पास एक्सपीरियंस है, उसके पास नॉलेज है, उसके पास एक्सपीरियंस है, अगर फाइनेंशियल मैटर्स को पूरी तरह वो समझती है, तो उसकी टेस्टिमनी इज इक्विवेलेंट, सेम है एज दैट ऑफ अ मैन. क्योंकि उस जमाने में नहीं होता था ना, होता था, खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा खुद भी इतना बिजनेस करती थी, लेकिन अब जो है ज्यादा लोगों के पास, औरतों के पास नॉलेज भी, एक्सपीरियंस भी है. तो उन्होंने कहा, इब्न तैमिया ने साथ ये भी ऐड किया, देयर इज नो डाउट दैट द पर्पस ऑफ प्लूरैलिटी इज एक्सपीरियंस विद फाइनेंस. ओनली फाइनेंस के साथ एक्सपीरियंस की वजह से दो औरतों को रखा गया. हाउएवर, फिर भी उन्होंने कहा, इफ अ वुमन एक्वायर्स सच एक्सपीरियंस and her truthfulness is recognized, then the evidence, यानी जो उसका जो बयाना है, that can be proven by her testimony and it is accepted in religious issues. Therefore, her sole testimony is accepted in certain situations. हो गया clear? The testimony of two women, कि दो औरतें और oath and the oath of the claimant जो है वो accepted है according to इमाम मालिक and according to a narration of इमाम अहमद हम्बल. तमाम स्कॉलर जो है वो एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है ना. खाली औरतें भी आकर अगर कर दें, उसमें कोई मर्द भी नहीं है तो भी ठीक है. और मैंने आपको बताया था कि इमाम शाफी थे, उनकी अम्मी थी, या इमाम अबू हनीफा की नहीं, मेरे ख्याल इमाम शाफी की अम्मी थी, मैंने कई नोट्स में लिखा है, मुझे मिल नहीं रहा है. तो इमाम शाफी की माँ थी जो इतनी इंटेलिजेंट थी, इतनी नॉलेजेबल थी कि जब उनको सेकंड औरत बना के कोर्ट में भेजा गया कि आप जरा इनके साथ जाएं क्योंकि दो औरतों की जरूरत है, अगर ये कुछ एयर कर जाए, कुछ गड़बड़ कर दें तो आप इनको याद दिला दें. तो जब उनसे पूछा गया, उस औरत ने, पहली औरत ने सारा कुछ बता दिया. जब उनसे जज ने पूछा अब आप बताएं, तो उन्होंने कहा जब इन्होंने सब कुछ ठीक बता दिया तो कुरान में क्या है, इफ, अगर वो औरत भूल जाए या कुछ स्लिप हो जाए या कोई गड़बड़ कर दे तो आप इसका सपोर्ट आपको चाहिए. जब वो नहीं भूली तो आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? दिस वाज द रिस्पॉन्स. उस जमाने की औरत, इमाम शाफी की माँ, उन्होंने जज के सामने ये कहा.
अच्छा, इसके बाद फिर मैं डॉक्टर जमाल बदवी जो हैं, जो कनाडा में है, हैलिफैक्स में है शायद, तो उनके बहुत अच्छे रिसर्च पेपर्स हैं उनके, उन्होंने औरतों पे बहुत कुछ लिखा हुआ है। उसकी एक उनका जो रिसर्च पेपर है उसमें से मैंने कुछ चीज़ें निकाली हैं, एक्सट्रैक्ट किया है कुछ चीज़ें, जिसमें उन्होंने टेस्टिमनी ऑफ वुमन के बारे में खास करके है। वो कहते हैं, अब उनके अल्फाज हैं कि वो कहते हैं कि बोथ मेन एंड वुमेन आर एंटाइटल्ड टू इक्वालिटी बिफोर द लॉ ऑफ इस्लाम। मेन एंड वेमेन लॉ ऑफ इस्लाम में इक्वल है। क्यों? क्योंकि कुरान जब मेंशन करता है तो पनिशमेंट जो हर क्राइम की है एक ही जैसी है, चोरी करने की, फोर्निकेशन की, मर्डर करने की, इंजरी करने की, दोनों की एक ही जैसी सजाएं हैं। लेकिन जो टेस्टिमनी का लफ्ज जब आता है, लीगल इशू जब आती है, उसको वाइडली मिसअंडरस्टैंड किया गया है। और ये जो एरोनियस बिलीफ जो इन्होंने एक रूल बना दिया है लोगों ने अपनी तरफ से कि एक वुमन की जो टेस्टिमनी है इट इज हाफ ऑफ दैट ऑफ मैन, ये बिल्कुल गलत है। वो कहते हैं अगर आप पूरे कुरान की पूरी आयत को भी अगर आप अच्छी तरह भी अगर आप उसकी डिटेल में भी जाएं, उनकी डेप्थ में भी जाएं, तो कोई भी आयत ऐसा नहीं कहती, कोई आयत भी ये नहीं कहती है। और मोस्ट कुरानिक वर्सेस जो हैं वो किसी जेंडर को रेफर ही नहीं कर रही हैं, वो कह ही नहीं रही है मर्द या औरत, वो तो सिर्फ कुछ रेफरेंसेस जो हैं वो मर्द और औरत के बिल्कुल बराबर हैं। सिर्फ ये सूरह बकरा की आया नंबर 282 है, इसलिए मैं इतनी डिटेल में गई कि जिसमें उन्होंने डिस्टिंग्विश किया अल्लाह ताला ने बिटवीन द विटनेस ऑफ अ मेल एंड अ फीमेल, और उस पे उन्होंने कमेंट्स दिए, स्पेशली इस आयत पे। वो कह रहे हैं ये इसलिए ताकि मिस इंटरप्रिटेशन को आप लोग प्रिवेंट कर सकें। तो इसलिए उन्होंने जो 2-3 पॉइंट्स हैं वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। उन्होंने कहा है इट कैन नॉट बी यूज्ड as an argument that there is a general rule in the Quran, कि एक blanket statement है, general rule है कि औरत की जो witness है is only half that of females। इस particular case में था, वैसे नहीं है। वो कहते हैं दिस प्रिज्यूम्ड रूल इज वॉइडेड, इसको हम नल एंड वॉइड कहते हैं, क्योंकि सूरह नूर में सूरह नंबर 24 आयत नंबर 6 to 9 वो एक्सप्लिसिटली इक्वेट करते हैं टेस्टिमनी ऑफ बोथ जेंडर्स ऑन द इशू ऑफ लियान। आपको पता है लियान क्या होता था? लियान का मतलब ये था कि ये भी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं मैरिज के कोर्स में। जस्ट आपको एक लाइन में बताना है कि जब एक मर्द अपनी औरत पे तोहमत लगाता है, इल्जाम लगाता है कि मेरी औरत ने किसी और के साथ गलत काम किया, ठीक है, मेरी बीवी ने किसी और के साथ गलत काम किया, उसके बारे में अल्लाह ताला कहते हैं सूरह नंबर 24 आया नंबर 6 में कि दोज हु अक्यूज वल्लज़ीना यरमूना अज़वाजहुम, मैं अभी अगर पढ़ूंगी तो लंबा हो जाएगा, मैं सिर्फ ट्रांसलेशन आपको बता देती हूँ। जो लोग अक्यूज करते हैं अपनी वाइफ्स को एडल्ट्री की, कि इन्होंने एडल्ट्री की है, और उनके पास अगर कोई भी विटनेस नहीं है एक्सेप्ट देमसेल्व्स, मतलब वो कहते हैं कि मैंने विटनेस किया हो या नहीं किया, लेकिन वो कहेगा मैंने विटनेस किया, मेरी औरत खराब है, इसने किसी मर्द के साथ गड़बड़ की है, देन द विटनेस ऑफ वन ऑफ देम शैल बी 4 टेस्टिमनीज। वो मर्द जो है वो फिर 4 दफा स्वेर करेगा अल्लाह के नाम पे, और वो कहेगा कि मैं सच कह रहा हूँ, he swears by Allah, और वो कहता है कि मैं सच कह रहा हूँ। उसके बाद 5वीं दफा वल खामिसतु अल्लानतुल्लाहि अलैहि इन काना मिनल काज़िबीन, यानी अगर 5वीं दफा वो कहता है अगर मैं झूठ बोल रहा हूं, अगर मैं झूठों में से हूं, तो अल्लाह की लानत मेरे ऊपर, ठीक है, ये मर्द कह रहा है। इसके बाद क्या होता है आया नंबर 8 के बट इट विल प्रिवेंट द पनिशमेंट, किसकी? औरत की। उसने तो औरत पे कह दिया, 5 दफा टेस्टिमनी भी ले ली, कसम भी खा ली, सब कुछ कह दे, लेकिन औरत अगर यही चीज 4 दफा कहती है कि ये झूठ बोल रहा है, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, ये झूठ बोल रहा है, और बलखामिसता, और फिर 5th टाइम वो ये ओथ लेके कहती है कि अगर मैं अन्ना गदब अल्लाहि अलैहा इन काना मिनस सादिकीन, कि अगर वो सच बोल रहा है तो फिर मेरे ऊपर अल्लाह का गजब, उसने लानत बोला था, इसने गजब, बस थोड़ा सा वर्ड डिफरेंट है कि अल्लाह का एंगर, अल्लाह का रैत, अल्लाह का गजब मेरे ऊपर है। फिर किसकी एक्सेप्ट की गई? जब ऐसा कुछ हो तो किसका एक्सेप्ट किया जाता है? Clearly the testimony, final testimony of the wife is accepted against that of her husband। वो जो औरत ने कहा तो औरत का एक्सेप्ट किया जाएगा, मर्द का नहीं एक्सेप्ट किया जाएगा। इतना बड़ा केस है हमारे सामने, ये बताएं आप मर्दों को अगर आपके सामने लोग इस तरह कहते हैं। नंबर 2, ये भी डॉक्टर जमाल बदवी ने कहा, इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ दिस आया जो सूरह बकरा की
2 ہے. It relates to testimony on financial transactions which are complex, اور اس میں business terminology, financial jargon بہت سارا ہوتا ہے. It does not make a blanket generalization. اگر اس کو ہم blanket statement لیں گے تو otherwise it would contradict سورہ نور کی سورہ 24 کی 6 to 9 آیات. ٹھیک ہے, یہ بلینکٹ نہیں ہے, اس لیے ہے صرف. نمبر 3 ہے the reason for variations in the ayah of male and female witnesses required is given in the same ayah. اسی آیت میں دیا ہوا ہے کہ کیوں میل اور فیمیل, کیوں ایک میل اور کیوں 2 فیمیل, وہ ہم پڑھ چکے ہیں, تاکہ اگر فیمیل جو ہے وہ کچھ اگر کنفیوز ہو جائے, کچھ بھول جائے, کوئی غلطی کر بیٹھے تو دوسری عورت اس کو کریکٹ کر لے. It doesn't make any reference to inferiority or superiority, کہ مرد انفیریئر ہے یا عورت انفیریئر ہے یا مرد سپیریئر ہے یا عورت سپیریئر ہے. جینڈر میں کچھ نہیں لکھا ہوا ہے, بالکل نہیں لکھا ہوا ہے. یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ عورت ناقص العقل ہے, یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ عورت ویک ہے, یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ عورت انفیریئر ہے, یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ مرد سپیریئر ہے. So the only reason given to corroborate the female witness, یہ بھی جمال بدوی کہتا ہے, and prevent unintended errors is the perception of the business deal. چونکہ وہ business deal ہے اس وجہ سے. اور پھر یاد رکھیں جو عربک ٹرم جو یوز ہوا ہے کہ تدلہ کا مطلب کیا ہے, آپ نے دیکھا ہے کہ it means کہ lost ہو جانا, loses the way, confused ہو جائے, err کر جائے, mistake کر لے. لیکن ایک کوشچن ہے یہاں پر, کوشچن ہے کہ کیا صرف فیمیلز ہی ہیں جو کہ غلطی کر سکتی ہیں؟ کیا فیمیلز ہی ہیں جو لوز کر سکتی ہیں ٹریک؟ کیا فیمیلز ہی ہیں جن کے لیے ایک ویلیڈیشن چاہیے؟ کیا فیمیلز ہی ہیں جن کے لیے ایک سپورٹ چاہیے؟ ڈیفینیٹلی ناٹ. بہت پیاری بات ہے, یہ بہت پیاری آرگومنٹ ہے, کہیں بھی نہیں لکھا, پورے قرآن میں نہیں لکھا. Definitely not. میں آپ کو کہتی ہوں بالکل بھی نہیں. And that is why the general rule of testimony is in Islamic law for finances is to have 2 witnesses, even when they are both males. 2 witnesses چاہیے because of the terminology of the financial matters. One possible interpretation of the requirements related to this particular type of testimony, یہ بھی انہوں نے لکھا ہے, that in numerous societies past and present women generally may not be heavily involved. بھی ہم پڑھ چکے ہیں کئی دفعہ, انہوں نے جو لکھا ہے ریپیٹیشن ہے جو ہم آگے ابن تیمیہ کا بھی پڑھ چکے ہیں, اس لیے کہ ان کو سب کچھ معلوم نہیں ہوگا. اسی لیے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں پھر کہ the corroboration of a woman's testimony by another woman who may be present ascertains accuracy, اور کیوں accuracy and hence justice. اسلام نہیں چاہتا ہے کہ کسی کے ساتھ بھی ناانصافی ہو, تو جسٹس کی وجہ سے, ایکوریسی کی وجہ سے 2 عورتیں, اور آپ کو پتا ہے کہ اگر سمجھے عورت بیچ میں نہیں بھی ہیں تو 2 مرد کا ہونا ضروری ہے. تو وہ کہتے ہیں it would be unreasonable to interpret this requirement as a reflection on the worth of women's testimony, as it is the only exception discerned from the entire text of the Quran. ٹھیک ہے, اب یہ ہے کہ this may be one reason, ایک ریزن یہ ہو سکتا ہے کہ اسکالرز لائک الطبری کا نام آپ نے سنا ہے رحمہ اللہ, ان کو اس سے زیادہ کوئی ایویڈنس نہیں مل سکی any primary text in the Quran or Hadith to exclude women from something more important than testimony. الطبری نے بھی کسی کو نہیں, کیونکہ وہ کیا کہتے ہیں الطبری, یہ بھی آئی تھنک ڈاکٹر بداوی نہیں ڈالا ہوا ہے کہ طبری جو تھے رحم اللہ, انہوں نے کہا کہ being a judge herself, عورت خود بھی جج بنتی ہے, and she hears and she evaluates the testimony of others. سوچے, عورت جج ہوتی ہے اور عورت دوسروں کی ٹیسٹمنی سنتی ہے, اس کو ایویلیویٹ کرتی ہے اور ججمنٹ دیتی ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں, لاسٹ پوائنٹ ان کا ہے جمال بدوی کا, وہ کہہ رہے ہیں کہ a witness of a female graduate of a business school, یہ آج کل کی بات ہو رہی ہے, بزنس اسکول ہے, ہارورڈ بزنس اسکول ہے, کیا ہے واٹن بزنس اسکول ہے, بڑے بڑے اسکولز جو سب سے بڑے یہ 2 ہیں, is certainly far more worthy than the witness of an illiterate man, جاہل آدمی with no business education or experience. ایک آدمی آ جائے, اگر آپ کہیں نہیں یہ مرد ہے اور یہ 2 عورتیں, وہ عورت, ایک عورت اگر اتنے بڑے اسکول کی گریجویٹ ہے, she knows the terminology, she knows financial matters, she knows business matters, اس کو آپ زیادہ دیں گے توجہ, اس کی بات مانی جائے گی ایز کمپیئر ٹو 2 کیا 10 آدمی بھی آ جائیں جو جاہل ہیں.
मैं नहीं कह रही सब आदमी जाहिल होते, प्लीज डोंट टेक मी रॉन्ग, लेकिन ये आपका कमिंग बैक टू द आया, अब ये जो इतना बड़ा जो इशू था, आई होप कि इट हैज बिकम क्लियर, आई होप इट हैज बिकम क्लियर, मैंने इसलिए इस पर इतना टाइम लगाया। कमिंग बैक टू द आया, आया ये कहता है, अल्लाह ताला ये कहते हैं कि जिसको विटनेस के लिए कहा जाए उसको रिफ्यूज नहीं करना चाहिए, ये उसके लिए ऑब्लिगेशन है, जो कई दफा हम कर चुके हैं। क्यों ऑब्लिगेशन है? ताकि अपनी कम्युनिटी में वो जस्टिस को प्रिवेल करें, इस्टेब्लिश करें और दूसरों के राइट्स, दूसरों के हुकूक की को पामाल होने से बचा लें। फिर बात यह है कि ये इट ऑल्सो डिस्प्लेस, ये आयत ये भी डिस्प्ले करता है कि अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं कि चाहे वो स्मॉल लोन हो, चाहे वो बिग लोन हो, चाहे वो छोटा लोन हो चाहे बड़ा लोन हो, चाहे बड़े लोग कर रहे हो चाहे छोटे लोग कर रहे हो, चाहे अमीर लोग कर रहे हो चाहे गरीब लोग कर रहे हो, क्योंकि लोग कहते हैं कि ये तो छोटा सा लोन है, इसको लिखने की क्या जरूरत है। मैंने एक दफा क्लास में किसी से लिया था, $25 लिए थे, जो यहाँ बैठी है उनको पता है। उसके बाद मैं भूल गई थोड़े दिनों तक, फिर मैं खफा हो गई, मैंने कहा आपने मुझे बताया ही नहीं कि मैंने आपसे $25 लिए थे, प्लीज ये आपके $25। वो इतनी नाराज होने लगी कि भाई मैंने कौन सी बड़ी बात है, नहीं बड़ी बात थी क्योंकि हमने लिखा नहीं था, क्लास के बाद जरूरी देना था और मैंने उसी वक्त ले लिया था जब हम CIU में हुआ करते थे। तो भाई प्लीज लिख लिया करें, मैं हूं या आप हो, लिखें। तो ये जो फैक्ट है, ये रिकॉर्डिंग ऑल ट्रांजैक्शंस जो है, जो भी छोटा हो बड़ा हो, अल्लाह ताला कह रहे हैं इट इज प्रिफर्ड एंड इट इज फेयर। जो इन स्पॉट ट्रेडिंग है, आपने देखा इन स्पॉट, जो इमीडिएटली ऑन द स्पॉट कहते हैं, जो भी कहते हैं वो, और फ्रीक्वेंटली करें, उसमें देयर इज नो नीड फॉर राइटिंग डाउन द डिटेल्स। उसमें अगर विटनेस है वही काफी है। जब आप कोई ट्रेड कर रहे हो तो नॉर्मली आपके पास 1-2 विटनेस होते हैं, उसको लिखने की जरूरत नहीं होती, बस विटनेस काफी है। तो ये आयत ये साफ साफ बता रही है कि जो स्क्राइब है, आगे बताया आपने पढ़ा था वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेशन में, कि उसमें उस स्क्राइब के साथ भी कोई भी ज्यादती ना की जाए, ना विटनेसेस के साथ, ना कातिब के साथ, ना विटनेसेस के साथ, कोई भी उनको सफर नहीं करना चाहिए, उनको कोई हार्म नहीं पहुंचाना चाहिए, बिकॉज दे आर फुलफिलिंग देयर ऑब्लिगेशन। कोई भी रॉन्ग डूइंग जो अगर करेंगे, उसको तंग करेंगे, उसके साथ जुल्म करेंगे, उसके साथ ज्यादती करेंगे, अल्लाह को मालूम है अल्लाह उसको सजा देगा। अल्लाह को पता है ना कि किस तरह हमारे पास विटनेसेस को भी ब्राइब किया जाता है, किस तरह लॉयर्स को भी ब्राइब किया जाता है, किस तरह थ्रेट दिया जाता है, अगर तुमने ये नहीं किया तो ये होगा, किस तरह झूठ बोलने के लिए लॉयर को पैसा दिया जाता है, किस तरह झूठ बोलने के लिए विटनेसेस को पैसा दिया जाता है। जिसके पास जितना पैसा है, जिसके पास जितना पावर है, वो जितना ज्यादा वीक होगा, जितना ज्यादा पुअर होगा, उसको एक्सप्लॉइट करेगा, उसको तंग करेगा, उसको हार्म पहुंचाएगा। और एंड में जाके आयत में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो ह्यूमन कॉन्शियंस है, जो हमारा जमीर है, उसको अल्लाह ताला कहते हैं उसको जगा के रखो, अब बी कॉन्शियस ऑफ अल्लाह। और अल्लाह ताला हमें ये भी कह रहा है कि अल्लाह का ग्रेस है, अल्लाह का करम है, अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह ताला ने हमें ये नॉलेज दी, अंडरस्टैंडिंग दी, ताकि हम ये अफेयर जो है ये कंडक्ट कर सके अकॉर्डिंग टू द विल एंड अकॉर्डिंग टू द गाइडेंस ऑफ अल्लाह। ठीक है, ये आयत खत्म होती। लेट्स गो टू द नेक्स्ट आयत, आयत नंबर 283। وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم। अब अल्लाह ताला कह रहे हैं इसमें وإن كنتم على سفر, وإن and if kuntum you are ala safarin upon a journey या on a journey, यानी अगर आप सफर पर हो, अगर आप सफर पर हो, इन आ गया ना यहाँ पर, इन का मतलब क्या, हरफ शर्त, इट्स अ कंडीशन। अगर आप सफर पे हैं, वलम तजिदु कातिबन, वलम एंड नॉट तजिदु यू फाइंड कातिबन अ स्क्राइब, और आपको कोई लिखने वाला ना मिले, कोई कातिब ना मिले, आप सफर पे हैं, आपको कोई लिखने वाला नहीं मिले, फरिहानुन मकबूदा। रिहान, रिहान का क्या मतलब है, इसके रूट लेटर्स है रा हा नून, रा हा नून, ये रेहानी हानी हा है, ठीक है, देख लें आप। फरिहानुन मकबूदा, मकबूदा के रूट लेटर्स हैं काफ बा दौद, काफ बा दौद। तो रिहान का क्या मतलब है, रहीन, एक प्लेज, यानी एक रहन, एक प्लेज, कोई चीज एक है, उसको मकबूदा, उसको कब्जे में ले ली जाए, उसको रख लिया जाए। देन अ प्लेज इन हैंड, टू टेक अ प्लेज इन हैंड, तो एक रहन है जिसको अपने कब्जे में ले ली जाए, जिसको रख लिया जाए। फ़इन अमिना, एंड देन इफ इंटरेस्ट, फिर अगर इत्मीनान हो जाए, इन फिर आ गया इन,
پھر حرف شرط آ گیا بعدکم بعدن ون آف یو ٹو اندر، یعنی آپ کو ایک دوسرے پر اگر اطمینان ہو جائے فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ، then فَلْيُؤَدِّ، یؤدی کا روٹ لیٹرز ہیں حمزہ دالیا، ادا یؤدی تادیتن، ادا یؤدی تادیتن کون سا ہے؟ فارم 2 ادا، ٹھیک ہے، ادا ہے لیکن چونکہ ویک ہے تو اس میں فعل کے بدلے ویک آئے گا، تو ادا یؤدی تادیتن. تو اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پھر وہ چاہیے کہ یہ دیکھیں لام بھی آ گیا، لام الامر بھی آ گیا، فل یؤدی، تو چاہیے کہ وہ یؤدی یعنی کہ وہ ادا کر دے، ادا کر دے کس چیز کو؟ الذی، وہ جس کو، then let یعنی should discharge the one who اؤتمن امانتہ is entrusted his trust. انٹرسٹڈ ہز ٹرسٹ یعنی جو امانت دار بنایا گیا ہے، جو جس پہ اعتبار کیا گیا، اؤتمن یعنی جس پہ اعتبار کیا گیا ہے اس کی امانت کا. اور اس کے روٹ لیٹرز کیا ہیں؟ حمزہ میم نون، اؤتمن، امانت اور اؤت دونوں کا ایک ہی ہے، ائتمن یأتمن ائتمان، اؤتمن ائتمن یأتمن ائتمان، فارم کون سا؟ فارم 8، فارم 8 ائتمن، ٹھیک ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب کہ اس چیز کے اوپر ٹرسٹ کیا گیا تھا، جس پر ٹرسٹ کیا گیا تھا، تو وہ اس کو لیٹ ہم ولیتق اللہ ربہ، لیٹ ہم فیئر اللہ، ولیتقل، تو چاہیے اس کو، یعنی پھر لام الامر ولیتق اللہ ربہ، کہ ہی شوڈ، اس کو چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے. کون ہے جو؟ ربہ، جو اس کا رب ہے. ولا تکتموا الشہادہ، and do not، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں do not you conceal، تک تم کتما ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، شہادت کو آپ کنسیل نہ کریں، ہائیڈ نہ کریں، چھپائے نہیں اس گواہی کو، اس شہادت کو آپ ہائیڈ نہ کریں. وَمَن يَكْتُمْهَا، وَمَن and whoever، اگین یہ جو من آ گیا نا، this is again اسم الشرط، وہ حرف الشرط ہے، اسم الشرط ہے، جو وَمَن يَكْتُمْهَا and whoever conceals، اس شہادت کو جو کوئی چھپائے گا، کتما یکتم کتمان، جو چھپائے گا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَإِنَّهُ آسِمٌ قَلْبُهُ، then indeed یعنی بے شک، آسم یعنی sinful ہے، گناہ گار ہے، قلبہ اس کا قلب، his heart، then indeed sinful is his heart، then indeed sinful is his heart. اردو میں آپ کہیں گے تو یقیناً گناہ گار ہے اس کا دل. یہ جواب الشرط ہے. شرط کیا ہے؟ جو کنسیل کرے گا. من یکفر، من یکتمہا، من یکتمہا، جو چھپائے گا، تو انہو، تن بے شک اس کا دل، اگر کوئی شہادت کو چھپا رہا ہے، لوگ چھپاتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس کا دل جو ہے وہ گناہ گار ہے. واللہ بما تعملون علیم، and Allah of whatever you do is all knowing، علیم، خوب جاننے والا ہے، اور جو کچھ آپ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو خوب جاننے والے ہیں. تو اس کی تفسیر دیکھ لیتے ہیں، یہ چھوٹی سی تفسیر ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ایک اسپیشل کیس کہ جب کہ آپ منی بورو کر رہے ہیں کسی سے، آپ کسی سے لون لے رہے ہیں، قرضہ لے رہے ہیں، لیکن آپ ایک سفر پہ ہیں اور آپ کو کوئی اسکرائب، کوئی کاتب نہیں مل رہا ہے. ان سرکمسٹانسز میں ایک وربل اگریمنٹ وداؤٹ رائٹنگ اٹ، آپ وہ ویلڈ ہوگا، وہ بائنڈنگ ہوگا، پرووائڈیڈ کہ ایک رہن رکھوا دیں ایک دوسرے کے ساتھ. رہن یعنی میرے پاس کوئی قیمتی چیز تھی، کوئی سونے کی چیز تھی، کوئی ایسی ٹینجیبل چیز ہو جو کہ میں نے سیکیورٹی کے طور پہ آپ کو رکھوا دی. پلیز آپ میرا یہ فون رکھ لیں، آپ میرا لیپ ٹاپ رکھ لیں، آپ میرے یہ زیور رکھ لیں، لیکن آپ مجھے لون دے دیں کیونکہ میں اس وقت ضرورت مند ہوں اور ہمارے پاس اس وقت نہ تو کوئی کاتب ہے نہ کوئی وٹنس ہے. تو دونوں کریڈیٹر، جو لون دے رہا ہے اور جو بورور، جو لون لے رہا ہے، وہ دونوں اس وقت ٹرسٹیز ہیں. وہ دونوں کے پاس امانت ہے. جو کریڈیٹر ہے اس کے پاس وہ رہن امانت ہے. جو پیسے دے رہا ہے وہ پیسے دے رہا ہے، لیکن اس کے پاس یہ چیز، یہ زیور یا یہ جو بھی چیز ہے، یہ امانت ہے. کسی چیز کے کبھی کبھی لوگ کاغذ بھی دے دیتے ہیں، میرے گھر کے کاغذ رکھ لو، میں نے سنا ہے. اور جو بورور ہے، جو لے رہا ہے، اس کے پاس کس چیز کی امانت ہے؟ وہ پیسے جو اس نے بورو کیے. دو طرف امانت ہے، یہ پیسے امانت ہے، اس کے پاس وہ چیز امانت ہے. ان دونوں کے اوپر یہ حکم ہے کہ اللہ اتقوا اللہ، یہ اللہ سے ڈریں، یہ اللہ سے ڈریں، کیونکہ اللہ ہی ہے جو رولر ہے، جو جج کرنے والا ہے، جو ماسٹر ہے، اس سے ڈریں.
اور اس ٹرسٹ کو فلفل کریں. اچھا, سم اسکالرز آر آف دا اوپینین کہ یہ جو پلیج ٹرانزیکشن ہے یعنی جو رہن رکھوانا, یہ صرف جرنیز کے لیے, سفر کے لیے کنفائنڈ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, یہاں پر اسپیشلی مینشن کیا ان دا کانٹیکسٹ آف جرنیز, کیونکہ جرنی میں نارملی لوگوں کے پاس وٹنس نہیں ہوتے, اسکرائبس نہیں ہوتے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ اٹ ہیز ناٹ بین لیڈ ڈاؤن دیٹ pledge transactions may be entered only when a scribe is not available. وہ کہتے ہیں ایسا کہیں پر ریسٹرکشن نہیں ہے. تو کہتے ہیں اٹ از پرمیسیبل, اگر ریسٹرکٹ نہیں کیا گیا ہے تو اگر آپ دو لوگ ایک دوسرے کو لین دے رہے ہیں تو ایک دوسرے کو اگر کوئی چیز رکھوا دیں تو اٹ از اوکے. آپ کسی کو کوئی چیز رکھوا دیں اور کوئی آپ کو پیسے دے دے. لیکن قرآن کیا کہتا ہے کہ اپنے فالوورز کو کہ آپ جنرس رہیں, اپنی ڈیلنگز میں رہیں, اور اپنی, چونکہ یہ انکنسسٹنٹ ہے کہ آپ اپنی مورل ایکسلنس کریں اور آپ کسی کو تنگ کریں. کسی نے آپ کے پاس کوئی چیز رکھوائی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ کسی کو تنگ کرنا نہیں ہے. یاد رکھیں کہ یہ جو پلیج لینا, یہ جو رہن لینا, یہ صرف ٹو ایشور دا لینڈر دا ریٹرن آف ہز لون. کوئی رائٹ کسی کا بھی نہیں ہے جس کے پاس یہ رکھوائی ہوئی چیز ہے. لوگ جانور بھی رکھوا دیتے تھے تو کسی کے پاس کوئی رائٹ نہیں, کوئی کو پورا پورا باغ رکھوا دیتا تھا کہ وہ اس میں سے فائدہ اٹھائے. باغ کے کچھ ڈفرینٹ رولز ہیں, اس کے فروٹس کے بارے میں, اور کچھ ہم اس میں نہیں گھس رہے ہیں, لیکن ہم لوگ کہاں باغ رکھوا رہے, کہاں جانور. ہمارے پاس تو یہی ہوتا ہے, بھائی یہ میرا زیور رکھ لو عورتوں کا, اور یہ ہمیں, تو اس کو کوئی اس کے اوپر یہ حق نہیں پہنچتا ہے کہ وہ اس سے فائدہ اٹھائے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ایویڈنس کو کنسیل لا تکتموا الشہادہ. ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں شہادہ کو آپ چھپائیں مت. اور یہ دونوں کے لیے ہے, جو ایویڈنس دے رہا ہے, جو کتابت کر رہا ہے, جو لینے والا ہے, جو دینے والا ہے, سب کو چاہیے کہ وہ فیکچوئل بات کرے. اور اگر آپ نے اس میں ٹرانسگریس کیا, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں, تو اللہ کہتے ہیں کہ جہاں آپ کا دل ہے اس کے اندر آپ, اس لیے قلب کا لفظ یوز کیا, اس کا دل جو ہے وہ گناہ گار ہے. وہ گناہ گار اس لیے ہوتا ہے کہ اس کے دل کے اندر اس کی انٹینشن جہاں سے نکل رہی ہے وہ جگہ جو ہے وہ گناہ گار ہے. اس کی وجہ سے آپ نے پہلے بھی حدیث پڑھی تھی کہ اگر دل ہمارا صحیح ہے تو ہمارا پورا جسم ساؤنڈ ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سنفل انٹینشنز جو ہیں اللہ تعالیٰ کو پتہ چل جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کو سب معلوم ہے. ایک اور آیت کر لیتے ہیں انشاءاللہ, یہ ختم ہو جائے گا, پھر ہماری بس لاسٹ کلاس رہ جائے گی اب سورہ بقرہ. آیت نمبر 284, للہ ما فی السماوات وما فی الارض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. بڑی پیاری آیت ہے, اکثر ہم سنتے ہیں, جو لوگ آخری دو آیتیں پڑھتے ہیں اس کے ساتھ یہ بھی پڑھ لیتے ہیں, لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. آپ کو سب کو معلوم ہے للہ ٹو اللہ belongs whatever is in the skies یا heavens and in the earth, whatever is in the earth, یعنی اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے اور جو کچھ کے زمین میں ہے. وَإِن تُبْدُوا, and if you disclose, again in آ گیا نا, حرف شرط آ گیا, in تبدو, if you disclose, if you reveal, if you show, if you expose, اگر آپ ظاہر کریں. آپ ابھی پڑھ چکے ابدا یبدی ابا, پتہ نہیں ابھی پڑھا تھا یا پہلے پڑھا تھا, ابدا یبدی ابداء, فارم 4, ابدا یبدی ابداء. اگر آپ کسی چیز کو شو کریں, ظاہر کریں, ما فی انفسکم, جو کچھ کے آپ کے دلوں میں ہے, وٹ ایور از ان یور سیلفس یا وٹ ایور از ان یور ہارٹ. انفسکم ہارٹ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے, دل کے لیے بھی, جو کچھ آپ کے دلوں میں ہے اگر آپ اس کو شو کریں, ظاہر کریں, او تخفوہ, اور یو ہائڈ, اور یو کنسیل, یا آپ اس کو چھپائیں. اخفا یخفی اخفاء, اخفا یخفی اخفاء, فارم 4, یحاسبکم بہ اللہ, یحاسبکم حساب لے گا, حاسین با, اللہ تعالیٰ اکاؤنٹ کرے گا آپ کو, will call you to account, یحاسبکم will call you to account for it, اللہ will call you to account for it, اللہ تعالیٰ اس کا آپ سے حساب لے گا. اور یہ کون سا فارم, فارم 3, فارم 3 فعل والا, حاسب یحاسب محاسبۃ, حاسب یحاسب محاسبۃ, یعنی حساب کتاب لینا, اللہ آپ کو اکاؤنٹ کرے گا, اللہ آپ سے حساب کتاب لے گا. فارم 3 فعل والا. فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ, then فَيَغْفِرُ, then he will forgive, يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ, جس کو چاہے, he will forgive whom he wills, پھر وہ بخش دے گا, وہ مغفرت کر دے گا جس کو وہ چاہے. غفر یغفر غفران, غفر یغفر غفران, یہ غفرہ کا آگے, ٹھیک ہے. وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ, and he will punish, اور وہ عذاب دے گا. عذب یعذب تعذیب, یہ فارم 2 ہے. عذب
فعل والا عذب يعذب تعذيب and he will punish whom he wills, اور وہ عذاب دے گا, وہ پنش کرے گا, سزا دے گا جس کو وہ چاہے. واللہ علی کل شیء قدیر, and Allah is upon everything able, all powerful, all able. قدیر یعنی وہ قادر ہے, قدرت والا ہے. اللہ تعالیٰ اوپر ہر چیز کے قادر ہے. اس کی تفسیر یہ ہے, بہت سمپل ہے, للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, whatever is in the heavens and the earth belongs to Allah. جو کچھ بھی ہے, یہ ہماری فرسٹ فنڈامنٹل پرنسپل آف اسلام ہے کہ اللہ از دی اونر, اللہ مالک ہے اس پوری دنیا کا, اور اس کے اندر جو کچھ بھی اوپر نیچے, آسمان زمین, ہم بندے, کریچرز جو بھی ہیں سب. اور اس لیے ہمارے لیے یہ امپراپر ہے, یہ غلط ہے کہ ہم اللہ کو اوبے نہ کریں اور کسی اور کو اوبے کریں. مطلب رزلٹ اس کا یہ, یا اس کا صرف یہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, لیکن اس کا رزلٹ کیا ہے, ہم نے کیا کرنا ہے. جب ہمیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ اونر ہے, اللہ مالک ہے, تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے, اللہ کے آگے بینڈ کرنا ہے, اللہ کو اوبے کرنا ہے, اللہ کو سرو کرنا ہے, اور کسی اور کے آگے نہیں بینڈ کرنا ہے. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ, یعنی آپ سے ڈسکلوز کریں, چاہے آپ چھپا کے رکھیں, اللہ آپ سے حساب لے گا ہی لے گا. اور پھر کی فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. He will forgive whomsoever he wills. He has power over everything. یاد رکھیں, یہ کنکلوڈنگ آبزرویشنز ہیں اس پورے سبجیکٹ کے لیے. یہ سورہ بقرہ جو ہے, یہ سٹارٹ کس طرح ہوا تھا؟ شروع میں اللہ نے یہی بولا تھا نا, ٹیچنگز, بیسک ٹیچنگز آف ریلیجن کیا ہے, فنڈامنٹلز کیا ہیں. یہاں جا کے پھر یہ ریپیٹ ہو رہی ہیں. اس جگہ پھر اللہ تعالیٰ مینشن کر رہے ہیں وہی چیزوں کو کہ سب چیزوں کا مالک صرف اللہ ہے. تو دو ایڈیشنل میٹرز اس میں اللہ تعالیٰ نے ایڈ کیے یہاں پر. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایچ آف us individually is responsible and answerable to Allah, answerable before Allah, یعنی یحاسبکم بہ اللہ, اللہ will take account of it. Second, کہ اللہ سب چیز پہ قادر ہے, وہ سب چیز کو he knows everything, whether آپ چھپائیں, whether آپ اس کو ڈسکلوز کریں, اللہ کو سب معلوم ہے. اللہ ہی ہمیں سزا بھی دے گا, اللہ ہی ہمیں جزا بھی دے گا. اللہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, چاہے وہ ہم ظاہر کریں چاہے ہم چھپائیں. اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ایبسولوٹ اتھارٹی, صرف مالک نہیں ہے, صرف رب نہیں ہے, اتھارٹی بھی اسی کی ہے. اور کسی بھی لاز, کسی بھی رول سے اللہ باؤنڈ نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ کو معاف کرنا پڑے گا, نہیں, ہم نہیں کہہ سکتے. اور اللہ کو عذاب دینا پڑے گا, نہیں, اللہ جس کو چاہے معاف کر دے اور جس کو چاہے عذاب دے. وہ سپریم ہے, وہ ایبسولوٹ ہے, سب سے بڑھ کے خود مختار ہے, انڈیپینڈنٹ ہے, اس کے پاس فل پاور ہے, فل اتھارٹی ہے. اپنی ڈیسیشنز وہ اپنی نالج, اپنی وزڈم کے پہ بیس کر کے لیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے جس کو معاف کرے اور جس کو نہ معاف کرے. ہمارا کام کیا ہے, ہم اللہ کی کانشیسنس اپنے دلوں میں بڑھائیں, ہم اپنے دل میں اللہ کا خوف بڑھائیں, اللہ کی محبت بڑھائیں, اللہ سے ہوپ رکھیں. لو, فیئر اور ہوپ, اس کے بیچ میں ہم نے رہنا ہے. لو بھی کرنا ہے, ہوپ بھی کرنا ہے, فیئر بھی کرنا ہے, اور اس کے بیچ میں ہم نے رہنا ہے. ایک مسلمان کا, ایک مومن کا یہی کام ہے. ہمارے دل میں یہ سب ہو, اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اکاؤنٹ لے گا ہمارا. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ان میں سے بنائے جسے اللہ تعالیٰ معاف فرما دے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں سے نہ بنائے جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہے اور اللہ کا غضب ان پہ آتا ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں بچا کے رکھے, ہمیں محفوظ رکھے, ہم کو بھی, آپ کو بھی, اور تمام امت مسلمہ کو بھی. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. پلیز کوسچنس. السلام علیکم. مجھے اس کا دوبارہ بتا دیں. فَإِنْ آمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ. جس پہ آپ ٹرسٹ, جن پہ ٹرسٹ کیا جا رہا ہے, فَلْيُؤَدِّ, تو چاہیے کہ وہ امانت جس کو اس کو دی گئی ہے نا امانت, اس امانت کو وہ جیسے امانت دی ہے اس کو وہ لوٹا دے جب ضرورت. مطلب یہ کہ اس کی پروٹیکشن کرے, اس کی حفاظت کرے. ایک منٹ میں آپ کو ذرا ایگزیکٹ ورڈز بھی بتا دوں کہ let him discharge the one who is entrusted his trust. کہ وہ اس کو, جب آپ کو اگر ایک چیز دی ہے تو آپ اس ٹرسٹ کو ڈسچارج بھی کریں, مطلب اس میں کوئی گڑبڑ نہ کریں. آپ کو جو ٹرسٹ دیا ہے آپ اس کو پوری طرح فلفل کریں, جو رہن آپ کے پاس رکھوائی ہے, اور جس کو پیسہ دیا وہ اس میں گڑبڑ نہیں کریں. دونوں ایک دوسرے کو, جو ایک ایک رسپانسبلٹی ہے, ایک ایک ٹرسٹ ہے. میں نے آپ کو بتایا دونوں ٹرسٹیز ہیں, ایک اس چیز کے رہن کے اور ایک جو ہے پیسوں کے. دونوں کو اپنی اپنی جو رسپانسبلٹیز ہیں ان کو پوری طرح سے فلفل کرنا ہے.
So amina is amanat. الذي تمن. No, fa'in amina. Then if he is interested. अब Interest. अमीना के मतलब दो लफ्ज होते हैं वैसे. अमीना का मतलब है टू कम इनटू पीस, अमन में आ जाए, यानी अगर वो फील सेफ करता है, अगर वो उस ट्रस्ट से सेफ फील कर रहा है, तो इसीलिए वो जो ट्रस्ट है, वो जो अमानत है, उससे वो दोनों चीजें आ गई, अमानत भी आ गया और वो सेफ भी फील कर रहा है. ठीक है, अच्छा ठीक है, थैंक्स. बादुकुम आ गया ना, बादुकुम बादन, यानी एक दूसरे के साथ अगर आप दोनों फील कर रहे हैं कि ट्रस्ट, मैंने आपको एक जेवर दिया और आपने मुझे पैसे दिए, हम दोनों अगर फील कर रहे हैं कि हम दोनों इससे ठीक है, वी आर ओके विद दिस, वी आर सेफ विद दिस, मुझे आपने पैसे दिए और आपने मेरा जेवर लिया, तो इफ वी आर फीलिंग सेफ तो हमें चाहिए कि बस हम उसको पूरी तरह से फुलफिल करें. ओके, आ गई समझ? जी. और मकबूदा है इसको कब्जा करना, आप उसको लेके रखें. अब कब्जा का मतलब उर्दू में ये होता है कि आपने कब्जा, छीन लिया, छीनना नहीं है. इट्स लाइक मकबूदा, टू कीप इट, कीप इट इन हैंड, अपने पास आप रख लें. आपका कब्जा हो गया उस पे, आप उसको रख लें. इसका मतलब नहीं कि आपने उससे छीन लिया, इसका मतलब ये कि आप उसको रखें, वो रहे ना, वो आपके पास अमानत है. ठीक है, थैंक यू सो मच. जज़ाकल्लाह. वही Jazakallah khair for such a Jazakallah khair. beautiful Can you hear me, Nasreen? explanation. yes, I can hear everybody. Yeah, all right. Because I got connected finally. Chalo, alhamdulillah. Any questions? Jazakallah That's khair. it. Thank you. Jazakallah khair. We'll see you on Tuesday. How was your how did you? मेरा एक क्वेश्चन था. अस्सलाम वालेकुम. जी जी बोले. वालेकुम अस्सलाम. जी नौरीन. ये रहन का मसला मुझे बता दीजिए थोड़ा सा, कि वो जब रखा जाता है जेवर जैसे और रख के पैसे ले लिए, और अगर वो पैसे लेने वाला लौटा नहीं सकता, तो जैसे हमारे तो वहाँ सोसाइटी में ही होता है ना कि वो चीज ही जब्त कर ली जाती है. वो गलत है ना, वो वो गलत गलत है. है. तो फिर क्या उसका इसमें क्या है रहन का? थोड़ा मैंने सा आपको भी मुझे. अभी आपको बताया कि इट डजंट मीन कि आप उसको उस पर कब्जा कर लो और आप उसके साथ बुराई करो. किसी तरह भी इस्लाम ये इजाजत नहीं देता है. अगर आपने पहले से कॉन्ट्रैक्ट में रखा है, ठीक है ना, समझिए कि आपने मुझे कर्ज दिया और आपको मैंने कहा कि देखें अगर मैं आपको वापस नहीं कर सकूं तो खैर है, आप ये मेरा जेवर रख लीजिए, ठीक है ना, ये पहले से कॉन्ट्रैक्ट में है. लेकिन अगर जुबानी बात होगी तो अगर उसने लिख भी सकते हैं, इसको कोई हर्ज नहीं, क्योंकि आपने देखा स्कॉलर्स कहते हैं ये सिर्फ सफर के लिए नहीं है, सिर्फ उस वक्त के लिए नहीं है कि आपने राइटिंग में, पाकिस्तान में तो बहुत कॉमन है, आप ये जेवर रख लीजिए, मुझे पैसा दे दीजिए. अब वो जो है वो कब्जा करके बैठ जाए तो ये उसके ऊपर हराम है, वो नहीं रख सकते हैं. इसको उनको चाहिए कि अभी भी हमने पढ़ा है, इससे पहली आयतों में पढ़ा था कि आप लोन लेने वाले के साथ नरमी करें, आप उसको और टाइम दें. अगर और टाइम नहीं दे सकते हैं तो आप उसको, अगर समझिए कि वो नहीं दे सकता है आपको वापस, तो आप उसको माफ कर दें, आप वो सदका कर दें. ये सब हम लोन देने वाले पे हैं, लोन लेने वाले पे नहीं, लोन देने वाले पे कि आप उसके साथ सख्ती ना करें. परसों मुझे किसी ने फोन किया और मुझसे ये पूछा कि हमारी किसी के साथ डॉलर में बात हुई थी और पाकिस्तान में लोन दिया था. अब वो कहते हैं चूंकि रुपए की कीमत इतनी गिर गई है तो अब हम क्या करें, मुझे गिल्टी फील होता है कि मैं उस बंदे से कहूं कि मुझे डॉलर में वापस करो, वो उसके लिए तो बहुत मुश्किल होगी. मैंने कहा देखें आप गिल्टी फील ना करें, यू हैड द ट्रांजैक्शन इन डॉलर्स, दे हैव टू पे यू इन डॉलर्स. हाउएवर आप उसके साथ जो नरमी करेंगी वो आपकी तरफ से सदका होगा, और कुरान यही कहता है कि नरमी करें. आप गिल्टी फील नहीं करें, आप उसके साथ उसके लिए रहम आप फील करें कि उसके आप गिल्टी नहीं है लेकिन उस पे आपको रहम है, वो अच्छी बात है. अल्लाह ताला कहता है उसके साथ रहम करो, उसके लिए आसानी करो. मैं सरा अल्लाह ने कहा उसके ऊपर उसरा नहीं करो, उसके ऊपर सख्ती नहीं करो, उसके पास आसानी करो. तो जो बंदा लोन, देखिए सबसे भारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे होती है, जिसके पास रहन लिखवाया हुआ है, जिसके पास रखवाया हुआ है. जिसने लोन लिया वो तो बेचारा वैसे ही मजबूर है, तो उसको ऐसा नहीं करना चाहिए कि कब्जा कर ले, नहीं करना. तो ये यानी कि हो सकता है कि अगर लोन देने वाला जो है वो भी मजबूर हो जाए, क्योंकि हालात अच्छे बुरे सब पे आते हैं, और लेने वाला ऑलरेडी मजबूर है, तो फिर वो जो सोना फर्ज करे रखवाया हुआ है, फिर तो उसको बेच के जो उसकी कीमत है वो रख ले और बाकी उसको वापस आपस में बात कर लें, आपस में बात करें, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ उसको. नहीं कर सकते हमेशा म्यूचुअल कंसल्टेशन. पाकिस्तान कहता है शूरा करो, पाकिस्तान कह रहे हो, इस्लाम कहता है शूरा करो आपस में. तो शूरा आपस में करना चाहिए, कंसल्टेशन करनी चाहिए. इफ बोथ ऑफ देम अग्री, बोथ पार्टीज अग्री, तो आप कहें ठीक है भाई, ठीक है आपको हमने जेवर दिया था, आप उसे बेच दें,
ہوتا ہے پاکستان میں بہت دفعہ ہوتا ہے. وہ میڈز آتی ہیں, میڈز آ کے عورتوں کے پاس رکھوا جاتی ہیں, بھئی آپ ہمارے زیور رکھ لیں, ہم گھر بنا رہے اتنے پیسے دے دیں, پھر کبھی بھی وہ واپس تو نہیں کر سکتے ہیں نا. جی اچھا, جزاکم اللہ خیر. ایک اور چھوٹا سا میرا سوال یہ ہے کہ وہ یہ جو آپ نے ابھی بات کی کہ لکھنے کی بات ہے, تو اس کے اندر جیسے آپ نے بھی ابھی اپنا شیئر کیا کہ آپ کے شاید $20-30 جو بھی تھے بھول گئیں, پھر اس کو آپ نے کہا کہ کیوں نہیں. تو میرے ساتھ بھی اس طرح ہوا, لیکن میرے ساتھ یہ ہوا کہ مجھے تھا کہ میں نے دے دیے ہیں, لیکن بعد میں somehow مجھے شک پڑ گیا کہ شاید میں نے نہیں دیے تھے, لیکن میں نے ان کو بہت دفعہ پوچھا. اب وہ بھی مروت میں آگے سے جواب مجھے اس طرح کا مل رہا ہے کہ ہو گئے کوئی نہیں, آپ فکر نہیں کرے, لیکن دا وے شی واز سیئنگ اٹ مجھے لگا کہ ان کو نہیں ملے اور صرف وہ مروت میں ہے. اب بہت پوچھا, اب وہ لینے کو بھی تیار نہیں تھی, یا شاید ان کو تھا کہ ٹھیک ہے بات, تو میں نے پھر ان کے بہاف پہ صدقہ کر دیا. لیکن ڈو آئی اسٹل ہیو ٹو ریٹرن, میں ان کو کروں اگر انہوں نے ریٹرن؟ آپ کو اپنے منہ سے کہہ دیا نہیں ہے تو بس نہیں ہے, کوئی بات نہیں کہ لفظ بھی نہیں نا یوز کیا, مطلب دا وے شی واز سیئنگ اٹ ہو گیا. مجھے لگا کہ وہ ایک ہوتا ہے نا, آپ کو معلوم ہو جاتا ہے سم ٹائم جیسٹر سے. مجھے فار شیور لگتا ہے 80% لگتا ہے کہ میں نے نہیں دیے تھے, بٹ جسٹ بیکاز آف ایشو ہے. آپ ان کو کوئی گفٹ دے دیں یا ان کو کچھ کہہ دیں, آپ ان سے ویسے ہی بولے مت کہ میں وہ پیسے واپس کر رہی ہوں, اور آپ ان کو کچھ دے دیں, یا مطلب کسی طرح سے اس کو جس طرح آپ کا دل مانتا ہے سالو کر لیں. یہ اب فقہی ایشو نہیں رہا, یہ اب ایک دل کی تسلی کا ایشو ہے. اور لوگ اچھا, یہ اماؤنٹ بھی اتنا ہے زیادہ نہیں تھا. اچھا, دوسرا یہ ہے کہ جو میاں بیوی کے بیچ میں, جیسے میری فیملی میں یہ ہوا کہ جو جیسے بیوی کو آتی ہے اپنے پیرنٹس کی طرف سے, جب ان کی ڈیتھ ہوگی وراثت میں کچھ آیا, تو موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ وہ اکاؤنٹ وغیرہ اپنا تو کچھ ہوتا نہیں, ہسبینڈ کے اکاؤنٹ میں ڈال دیا, پھر ہسبینڈ خود ہی اس کو یہاں یوز کر لیا, وہ جائیداد خرید لی, اور وہ پھر ہاں جی بہت کامن ہے, میں نے کہا جی بہت کامن ہے. تو اس صورت میں پھر وہ کیا ہے, اور بعد میں نے دیکھا کہ بہت لڑائیاں اور جھگڑے بھی ہوئے, مسئلے پیدا ہوئے اس چیز میں, کیونکہ وہ اماؤنٹ بہت زیادہ تھا. جیسے ایسے نہیں کہ 2-4 لاکھ تھا, مطلب وہ کروڑ کے قریب اماؤنٹ تھا, اور وہ اس طرح سے وہ ادھر ادھر, یعنی انہوں نے خود اپنے نام زمین کر لی. یہاں پر ہو چکا ہے, ہمارے سامنے ہو چکا ہے, رشتہ داروں میں ہو چکا ہے. تو وہ یہ ہوتا ہے کہ اس وقت جو ہے ایک طرف سے بیوی کہتی ہے اٹ واز انڈرسٹوڈ کہ اس نے مجھ سے مانگا تھا اور اس نے کہا تھا میں خرچ کر لوں, اور میں نے کہا خرچ کر لو, لیکن اگر اپنے لکھا نہیں تھا اس وقت تو آپ کی غلطی تھی. آپ اس وقت لکھوا لیا کریں, اور میاں بیوی جو آپس میں بھی وہ اکاؤنٹ پر ڈالتے وقت وہ لکھ دیا کریں, کیونکہ مرد اگر اس وقت پھر جاتا ہے تو عورت کیا کرے گی؟ وہ عورت کے پیسے ہیں, 100% عورت کے پیسے ہیں جو اسے وراثت میں ملے. لیکن لکھنا, اسی لیے اللہ تعالیٰ نیچر کو پہچانتا ہے نا, اسی طرح میاں بھی, اسی لیے میں نے لفظ یوز کیا میاں بیوی کا. میاں بیوی میں بھی ہوتا ہے, فرینڈس میں بھی ہوتا ہے, رشتہ داروں میں بھی ہوتا ہے, بھائی بہنوں میں بھی ہوتا ہے. تو اس کو لکھ لینا, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں لکھ لینا ضروری ہے, آپ لکھ لیا کریں اس کو. اب جس نے نہیں کیا اس کی غلطی ہے, اس نے نہیں کیا, اور جو میاں ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ متقی نہیں ہوگا, وہ اللہ کانشیس نہیں ہے, جس کو پتا ہے کہ غلط کام کر رہا ہوں. بس پھر عورت یہی کہتی ہے نا اینڈ میں کہ بھائی اللہ کے پاس حساب مل جائے گا. بعض اوقات اس کو بھی پتہ نہیں ہوتا, کیونکہ وہ وہاں پہ ہماری سوسائٹی میں یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ جو میاں کا ہے وہ بیوی کا ہے, اور جو بیوی کا ہے وہ میاں کا ہے. تو وہ آپس میں اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے کہ دونوں میرے خیال میں بعض اوقات میاں بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے کہ ان کو اس طرح سے اپنی بیوی کا پیسہ نہیں یوز کرنا چلیں انشاءاللہ ویل کنٹینیو نیکسٹ ٹائم. سوری نورین, کیونکہ میرا ٹائم یہاں پر, اب میرا پاس نیا اکاؤنٹ ہے جو CIU کا اکاؤنٹ نہیں ہے, جو IIOC کا اکاؤنٹ ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ ابھی پھر وہ ابھی ایسا نہ ہو کہ بند ہو جائے. تو ویل کنٹینیو انشاءاللہ ٹیوزڈے کو. آل دا بیسٹ. آپ کے جو سوالات اور ہیں پلیز آپ ٹیوزڈے کو پھر آپ سوالات اور اپنے لے آئیے گا انشاءاللہ تعالیٰ. جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ خیر, تھینک یو ویری مچ. جزاک اللہ. اپنا آڈٹ کا فنکشن چھوڑ کے آپ نے یہ اٹینڈ کیا تو میں very two important takeaways آپ نے جو کہا کہ I mean that is we all should understand that کہ 2 women are not equal to 1 man. Everybody is like yes. I know that's I also never said کہ 2 women, the primary witness is only 1 woman, but the other woman is there only for support. ٹھیک ہے, you know that's پتہ نہیں ہمارے ذہنوں میں یہ بات ایسی کیوں بٹھا دی گئی ہے صدیوں سے کہ نورین نہیں کہہ رہی ہے کہ مرد کا پیسہ عورت کا, عورت کا پیسہ مرد کا ہے, وہ لوگ بنا دیتے ہیں نا, نہیں ہوتا ہے. نہیں, that is not true. I think all women should have their own account and own credit This is what in this country. ہمارا عمر یہی کہتا ہے کہ آپ لوگ الگ الگ رکھیں اور یہ کریں تو بہت ضروری ہے. چلیں, سبحانک اللہم و بحمدک, السلام علیکم, نستغفرک و نتوب الیک. سبحانک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. جزاک اللہ خیر.
वालेकुम अस्सलाम।